बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। सुबह सवेरे में साजिद हुसैन और फ़ायज़ा कामरान का अस्सलामु अलैकुम। और सुबह सवेरे में कोशिश करते हैं वीकेंड आपका अच्छा और इन्फॉर्मेटिव वीकेंड हो, आप बोर ना हो, तीखे तगड़े और गर्मा गर्म सवालात हम अपने मेहमानों से करें। और चूँकि हम लाइव होते हैं और बहुत सारे लोग सुबह सुबह कराची के लोग उठ नहीं पाते और फिर हम बहुत सारे लोगों को इमीडिएट बुला लेते हैं मौक़िफ़ के लिए। फिर वो कहते हैं साजिद भाई हमें आपने जल्दी छोड़ना भी है, हमने एहतजाज में जाना है, हमने अपने मीटिंग्स में जाना है, तो सबकी कामों को लेके चलना है। तारुफ़ करो सबसे पहले जो गेस्ट हैं कि तारुफ़ के मोहताज नहीं है। जब आप पुरानी कराची जिसको हम कहते हैं वहाँ जाएंगे सदर इम्प्रेस मार्केट की तरफ, तो वहाँ से इनका बड़ा होल्ड है और वोकल वॉइस है आप ताजरों की। आप प्रेसिडेंट हैं ऑल कराची ताजर अलाइंस, चेयरमैन अलाइंस ऑफ आरामबाग मार्केट एसोसिएशन आसिफ गुलफाम साहब। सर खुश आमदीद। उनके साथ सर एक और बिजनेसमैन मौजूद हैं, काशिफ सलाट, आप डिस्ट्रिक्ट साउथ वाइस प्रेसिडेंट हैं ऑल कराची ताजर अलाइंस। सर आपको भी गुड मॉर्निंग, खुश आमदीद। उनके साथ नौजवान महाजर एक बड़ा एक तंजीम, एक तहरीक का आगाज़ हुआ और ये कब हुआ ये भी हम पूछेंगे। उमैर गालबन बहुत जगहों पर वोकल वॉइस बनते हैं, स्पेशली नौजवान महाजर और जो यूथ हो, और फिर एक मुशायरा भी होता है गालबन, उनकी ये नुमाइंदगी करते हैं। आप सेक्रेटरी जनरल हैं नौजवान महाजर के। उमैर मकसूदी साहब ने ज्वाइन किया। सर खुश आमदीद। आपको भी गुड मॉर्निंग। और पहले सर आसिफ गुलफाम साहब की तरफ, वो कहते हैं सारी तोपों का रुख हम इनकी तरफ करते हैं, इनकी बड़ी स्ट्राइक भी है और बल्कि गालबन हफ्ते को थी, गुजर गई, क्या खोया क्या पाया। अक्सर वज़ीर ख़जाना जब लैंड करते हैं KCCI या कोई बड़ी शख्सियत, फ़ोटो खिंचवाने में तो बहुत मसरूफ़ होते हैं तमाम कारोबारी लोग, लेकिन क्या काम भी करते हैं, अपनी जो उनकी एसोसिएशन है उनके मसाइल हल भी करते हैं या कि नहीं? आसिफ गुलफाम साहब, सिर्फ फ़ोटो खिंचवाने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो साजिद भाई आपका और आपकी टीम का शुक्रिया, आपने इतने अहम इशू पे जो है वो बातचीत की है। देखिए ताजिरों का जो मेन मकसद यही होता है कि शहर के ताजिर बरादरी को साथ लेके चलने की और इस मुल्क की मशीयत को बेहतर करने के लिए, बल्कि इस पाकिस्तान को मैं समझता हूँ कराची शहर चला रहा है। तो कराची के ताजिर बरादरी जिस मुश्किल हालात में कारोबार कर रहे हैं आप सबके इल्म में है। देखिए हमारा जो मेन मौक़िफ़ होता है कि अगर किसी भी बड़ी शख्सियत को बुलाने का, उनसे अपने लोगों के मसाइल हल करने की बात की जाती है, ना कि सिर्फ फ़ोटो सेक्शन है। आप देखें कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स हमेशा से जो है इस शहर के लिए, इस मुल्क के लिए काम करता रहा है। उसके साथ साथ कराची की बेशतर ताजिर तंजीमें, जैसे हमारी ऑल कराची ताजिर अलाइंस है और मैं चेयरमैन भी अलाइंस ऑफ आरामबाग मार्केट एसोसिएशन, हम पूरी कोशिश करते हैं कि अपने ताजिरों को सहूलत मुहैया करें। लेकिन अफसोस ये होता है कि जो हुकूमत के वफ़ की जानिब से जो सहूलतें मिलनी चाहिए कारोबार को वसी तर करने के लिए, आसानियाँ जो पैदा की जाती है। हफ्ते को जो आपने स्ट्राइक की और फिर ये क्या वजह क्या है, कौन से टैक्सेस जो आपके लिए वबाल जान बन गए हैं, वो भी ज़रा आवाम को आगाही दें। और प्रोड्यूसर साहब को भी मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा, स्पोक पर्सन सिंध गवर्नमेंट बुलंद खान जुनेजो साहब को भी आप लाइन पे ले लें, उनको भी ऑन बोर्ड ले लें। जी सर। हाँ देखिए, सबसे पहले तो ये मैं आपको बताता चलूँ कि हर साल बजट आता है और हर साल ही मुल्क के तमाम ताजिर बरादरी जो है इसके ख़िलाफ़ जो है वो एहतजाजी करती हुई नज़र आएगी। लेकिन हाँ, यही मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब आप स्टेक होल्डरों को साथ लेके नहीं बैठेंगे, ताजिर बरादरी को साथ नहीं बैठाएंगे, मुल्क की काफ़ी चैम्बर्स हैं इस हड़ताल में, आपने देखा कि मतलब अगर ऐसा अच्छा होता कि मुबारकबाद के मुस्तहिक होते या कोई ऐसा वो कब दिन आएगा? देखिए हमारी तो ये ख्वाहिश है कि हम ये चाहते हैं कि कराची की नहीं पूरे मुल्क के ताजिर जो बड़े चैम्बर्स हैं कम से कम उनको साथ लेके इस बजट में जो है वो बनाया जाए ताकि किसी को भी एतराज़ात ना हो। लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि बस IMF या कहीं ऊपर से एक हुक्मनामा जारी होता है और वो आवाम पे और ताजिरों पे जो है लाद दिया जाता है। लेकिन जो अफसोसनाक है, जिसका हम जो हड़ताल हमने जो की है, जो हफ्ते के दिन जो हुई थी जी,
جو ہم نے ہڑتال کی وہ وجہ یہی ہے کہ یہ 37A 37B اور 21S جو کہ یہ صرف تاجروں کو ہراسمنٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ تاجروں کو زبردستی لفٹ آپ کو کرائی وفاقی حکومت؟ دیکھیں لفٹ تو بہت کراتے ہیں، اچھا آپ کو بھی پتہ ہے، ہاں، لیکن اس بار جو ہے جو انہوں نے تاجروں کو ہراسمنٹ کرنے کی کوشش کی ہے، زبردستی ٹیکس لینے کی کوشش کر رہے ہیں، جو کہ قابل مذمت ہے۔ یہ تاجر ٹیکس بھی دیتا ہے، اس کو اریسٹ بھی کیا جائے گا، یہ بالکل اس شک کو جو ہے ہم نہیں مانیں گے۔ ہم چاہتے ہیں ٹیکس دینا اور ٹیکس دے بھی رہے۔ کیا سراج قاسم تیلی کی کمی محسوس ہو رہی ہے؟ بالکل 100% ان کی کمی تو کوئی پوری نہیں کر سکتا، لیکن الحمدللہ ہمارے چیئرمین جو زبیر میمن BMG گروپ کے اس وقت ماشاءاللہ وہ بھی بہت اچھی لیڈ کر رہے ہیں۔ پھر ہمارے پریزیڈنٹ ہیں جاوید بلوانی صاحب، اس وقت ماشاءاللہ کراچی سے کافی اچھی اس جو یہ سیکشن لگائی گئی اس پر جو ہے سب سے زیادہ آواز کتنے انہوں نے پر بلند امید ہے کی ہے۔ آصف بھائی واپس ہوں گی؟ دیکھیں اللہ کی ذات سے امید ہے، کیونکہ اس ملک کی خاطر جو ہے ان کو اس چیزوں سے پیچھے ہٹنا پڑے گا، تاجروں کو سہولتیں دینی پڑیں گی، تاجر کا بزنس چلے گا تو یہ ملک چلے گا، ورنہ اس شہر کو نہیں اس پورے ملک کو نقصان ہوگا۔ اچھا، کاشف سراج بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ کاشف بھائی آپ کیا کہیں گے؟ کتنے دھڑے ہیں، بہت ساری الائنسز ہیں، بہت سارے ایسوسیشنز ہیں، سب آپ کے ساتھ ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ دیکھیں تاجر جو ہے وہ کبھی بھی اسٹرائک کے حق میں نہیں ہوتا اور ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ ہم جب تجارت کرتے ہیں تو اس ملک کے لیے جو بینیفٹ ہوتے ہیں وہ اس ملک کو بھی ملتا ہے۔ لیکن ہمارے یہ بھی تو کہا جاتا ہے کہ یہ تاجر جو ہیں ہمیں بلیک میل کرتے ہیں۔ دیکھیں میں آپ کو ایک مزیدار بات بتاتا ہوں، آج آپ کے یہاں بیٹھے ہیں، 2 دن پہلے تک انکم ٹیکس کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر فارم اپلوڈ نہیں ہو رہا جو ہم ریٹرن بھریں گے، ٹھیک ہے، اور ان کی ایک ٹائمنگ ہے کہ 30 دن کے اندر اس فارم کو آپ نے اپلوڈ کر کے اس کو ریٹرن جمع کرانا ہے۔ اس حساب سے اگر آج کی ڈیٹ کے حساب سے ہم جاتے ہیں تو آج کی ڈیٹ سے وہ ڈیٹ 30 تاریخ جو بنتی ہے وہ 30 سپٹمبر۔ اگر FBR کو ہم یہ گانا ڈیڈیکیٹ کریں، ہر ظلم تیرا یاد ہے نا، دیکھیں یہ تو روز سنتے ہوں گے یہ، ہاں، لیکن تاجروں کو آپ دیکھیں نا کہ تاجر یہ کہتے ہیں کہ تاجر ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اگر تاجر ٹیکس نہیں دے رہا تو آپ کا ملک اتنا کس طرح چل گیا، اور آپ کیوں تاجروں سے ہی امید رکھتے ہیں؟ تو یہ والی بات جو ہے، تو یہ بات تو آپ کو خود کو اندازہ ہوتا ہے کہ تاجروں سے تو یہ ٹیکسز لیتے بھی ہیں، اور وہی والی بات ہے کہ جس نے سبق یاد کیا اس کی چھٹی بند ہے۔ جو ٹیکس میں نیٹ میں نہیں ہے اس کو یہ نئے لوگوں کو لانے کے لیے کوئی آسان طریقہ نہیں لا رہے، جو دے رہا ہے اسی کو مارے جا رہے ہیں کہ آپ نہیں دینا ہے، آپ نہیں دینا ہے، آپ نہیں دینا ہے۔ تو یہ جب تک اسٹیک ہولڈر کو، میں بڑی خوشی کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ کراچی چیمبر آف کامرس اور تمام پاکستان کے چیمبر آف کامرس نے یہ جو اس دفعہ اسٹینڈ لیا ہے بالکل صحیح اسٹینڈ ہے، اور جب تک اسٹیک ہولڈر کسی بھی کام میں، یہ ٹیکسز کے نہیں باقی بھی ایشوز پہ، اسٹیک ہولڈر کو جب تک نہیں لیں گے آپ صحیح راہ پہ نہیں جا سکتے۔ کراچی کے مسائل ہم جب سے بڑے ہوئے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی ان کا حل نہیں تلاش کرتا، مسائل تو بہت سارے ہیں اور بڑھتے ہی جا رہے ہیں۔ اس سے پچھلے پروگرام میں نعیم خان زادہ صاحب بھی ہمارے ساتھ تھے، انہوں نے بھی کئی مسائل کی طرف نشاندہی کی، تو ان سے بھی میرا یہی سوال تھا کہ آخر یہ مسائل کب ہوں گے، حل ہوں گے، کون حل کرے گا، یہ گاڑی کون آگے چلائے گا؟ ہاں، آپ سے بھی سوال۔ بالکل اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دیکھیں مجھے ابھی کراچی تاجر الائنس کرے گی یا کوئی؟ اب مجھے کل ایک دکاندار نے مجھ سے کہا کہ آصف بھائی آپ کو ایک بات بتانی تھی، میں نے کہا بتائیے، کہ بل میں جو 400 روپے KMC اپنا ٹیکس لے رہی ہے انہوں نے اب 750 کر دیا، تو یعنی یہ فی میٹر پہ جو ہے وہ آپ سمجھ لیجئے انہوں نے 350 روپے کے الیکٹرک کے بل پر، کے الیکٹرک کے بل میں KMC کے کتنے چارجز بڑھ گئے؟ 400 تھے 350 بڑھ گئے۔ سر کے الیکٹرک والوں، یہ آصف گلفام صاحب مذمت کر رہے ہیں اس کی اور سائلنٹ احتجاج کر رہے ہیں۔ اور دیکھیے جب کے الیکٹرک، میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ بل وصول کر رہی ہے KMC کا، تو پھر یہ جو گلیوں محلے میں کچرا ہے نا، تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر وہ کچرا بھی جو نا کہ الیکٹرک کی گاڑیوں میں ڈالنا چاہیے، وہ سروس بھی ان کو دینی چاہیے۔ اچھا، میری انفارمیشن مطلب کچھ ذرائع ہمارے بتا رہے تھے کہ کے الیکٹرک میں بھی کرپشن ہے۔ دیکھیے کرپشن تو بہت زیادہ ہے، میں آپ کو بتاؤں ابھی ہمارے یہاں میں صرف آرام باغ فیڈر کی بات کروں، جامع فیڈر کی، تو ہمارے فیڈرز میں جو ہے وہ تقریباً
85% जो है रिकवरी है हमारी ताजिरों की, लेकिन उसके बावजूद 6-7 घंटे की जो है ना लोड शेडिंग की बिल्कुल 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 तो अफसोस होता है कि जो ताजिर बरादरी को बिजनेस फराहम करने के लिए जो मुहैया किया जाना चाहिए सहूलतें, वो उससे महरूम है। देखिए क्या ऐसा किया है, ना पानी ना बिजली ना गैस, कुछ तो नहीं है। रोटी भी आपके सामने, रोड सब जो है टूट फूट का शिकार है, वो भी अब सब अपनी मदद आपके तहत अब तक इस कराची शहर में ताजिर बरादरी कर रही है। लेकिन टैक्स के निज़ाम को बेहतर करने के लिए नहीं बिठाएंगे ताजिर बरादरी को साथ। मैं तो कहता हूँ कि इनको लेना साथ, स्टेक होल्डर को बिठाएं, चैम्बर्स हैं हमारी, आप क्यों नहीं बिठाते? चले एक प्रोड्यूसर साहब मुझे एक ब्रेक का कह रहे हैं, ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। ताजर अलाइंस से अपने कुछ ताजरों को बुलाया। बड़ी गर्मा गर्मी है कराची शहर में, और ये जो FBR के मज़ालिम कहें या वफाकी हुकूमत के टैक्स के इशूज़ रिज़ॉल्व नहीं हो पा रहे, टैक्स ज़्यादा लग रहे हैं, ताजिर बरादरी परेशान है। रासिफ गुलफाम साहब ने कहा कि अब तो के लीटर के बिल पर KMC के चार्जेस जो 400 रुपये थे वो भी 750 तक जा पहुँचे हैं। तो आम आदमी और आम ताजिर से मीन्स दुकानदार जो ग्रास रूट पर बैठे हुए कारोबार कर रहा है, जिसको आप स्मॉल ट्रेडर भी कह सकते हैं या स्मॉल बिजनेसमैन भी कह सकते हैं, जो छोटे ताजिर होते हैं, और डायरेक्ट असर अंदाज उन पर होते हैं जो भी ऊपर से पॉलिसीज़ बनती हैं। काशिफ भाई, बहुत सारी अलाइंसेस हैं, बहुत सारी तंजीमें हैं, तो कई ऐसी तंजीमें और ऐसे लोग भी तो नहीं हैं कि जो कहें कि सामने आपके हैं, बैक साइड पे हुकूमत के हैं। देखिए वो फिर अपने लिए नुकसान का बायस बनेंगे, क्योंकि देखिए इस तरह के जो लोग होते हैं, ये तो आपको पता है कि ऐसे लोग हर दौर में ही होते हैं और वो नुकसान देते हैं ताजिरों को भी, और बेसिकली वो अपना नुकसान भी कर रहे होते हैं। क्योंकि जैसे अभी आप देखेंगे ये जो काम किया जा रहा है, ये मुझे तो ऐसा लगता है कि शायद हमें मईशत जो हमारी चल रही है उसका पहिया बिठाने के लिए किया जा रहा है, क्योंकि किसी कौम को क्यों पहिया बिठाएगी कोई भी एक हुकूमत वफाकी? लेट सपोज अगर मुझे कोई इंतज़ामी उमूर देगा, मैं क्यों चाहूँगा कि मेरे मामलात ख़राब? देखिए सेक्शन 21S जो है, ये लोगों को, आप मुझे ये बताएं कि एक छोटे दुकानदार को उसके बारे में क्या मालूमात है? वो तो बेचारा एक माल लेता है, उसको बेचता है, और उसके बाद अगर उसको कोई टैक्स का बताते हैं, आपने नॉर्मल फार्मूला ही नहीं बनाया आज तक इतने सालों में। नॉर्मल होना चाहिए कि आपने इतने टैक्स भरना है, आपको किसी चीज़ की सवाल जवाब नहीं है। ये 21S के अंदर इन्होंने एक फार्मूला एक डाल दिया कि 2 लाख से ऊपर जाएगा तो हम उसका मैं नहीं कहता कि आप लोग लड़ें, आप लोग फाइट करें, बिजनेसमैन को जेब नहीं देता, सड़कें ब्लॉक करना, इंतशार फैलाना, लेकिन मैं ये भी नहीं कहता कि आप हाथ पे हाथ धरे बैठें, फिर आप एहतजाज तो करें लेकिन फिर वही अमल भी आप करें। माजी में ऐसा हुआ है, आप लोग एहतजाज करते हैं लेकिन फिर उसी पे देखें वही वाली बात होती है ना, वही वाली आप बात, मैंने सबसे पहले यही कहा कि ताजिर नहीं चाहता एहतजाज या हड़ताल, तो बंद बिल्कुल बंद। आपने देखा ना, आपने देखा कि अभी तक तमाम ताजिर एक पेज पे ही हैं और उन्होंने इस हड़ताल को कामयाब भी किया है। तो मैं यही आपको बात कह रहा हूं कि ये हम इसके हक में नहीं है हड़तालों के, लेकिन हम ये चाहते हैं कि ज़बरदस्ती और जो आपको टैक्स देता है आप उसको ये धमकियां ना दें कि हम उसको हथकड़ियां लगाएंगे। जब ये चीजें आप करेंगे, तो काशिफ सलाड का है, लगती है हथकड़ियां लगने, तो क्या नहीं, तो फिर वही वाली बात है, तो फिर हम टैक्स नहीं देंगे। सर लीडरों को तो हथकड़ियां लगती है ना, लीडरों को तो हथकड़ियां लगती है। सर हथकड़ी से नहीं डरते, नहीं डरते। इसमें ऐसा है कि हथकड़ियां लगे मसला नहीं है, लेकिन कोई मसले का हल भी तो निकले ना। सिर्फ ताजिरों को जो टैक्स दे रहा है उसी को हथकड़ियां लगानी है। हल बताएं आप। हल देखिए, मैं अभी जैसे मेरे और फिर मैं ये भी ऐड करूंगा, वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत जब बजट बनाती है तो वो आप सर मुख्तलिफ
जो स्टेक होल्डर्स हैं आप उनको बुला के उनसे yes, तजावीज़ लें yes, ना। yes. आप ये जो इतने चैम्बर्स बने हुए हैं FPCC उनको बुलाएं, उनसे तजावीज़ लें कि भाई इस महकमे को आप हमसे ज़्यादा जानते हैं, अब आप हमारे साथ निगोशिएट करें, क्या फार्मूला तय किया जाए। होना तो यही चाहिए। नहीं होता ये है, मैं बताता हूँ, होता ये है कि हर साल कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स की जानिब से तजावीज़ जाती है, और सिर्फ कराची चैम्बर से नहीं पूरे पाकिस्तान के चैम्बर से जाती है, लेकिन उसको जो है ना कचरे के डब्बे में डाल दिया जाता है। अच्छा, सीधी बात ये है, ठीक है, नहीं समझा जाता, कोई अहमियत नहीं दी जाती। जब मैंने पहले भी कहा तो कि फिर आप भी कहें इनका ना खेलेंगे ना खेलने देंगे। नहीं, हम नहीं चाहते। अच्छा, हम चाहते हैं मुल्क की तरक्की, हम चाहते हैं इस पाकिस्तान को फलता फूलता हुआ, लेकिन जो नहीं चाहते वो यही इक़दाम करते हैं। देखिए बात ये इतनी है, ताजिर, मैं नहीं कह रहा अनकरीब ऐसी स्टेटमेंट आ ना जाए, माजी में इशारतन, ये ताजिर जो हैं इनमें कुछ ऐसा तबका है जो कि बानी PTI इमरान खान का फॉलोवर है। देखिए मैं तो सिर्फ कोई भी सियासी बात नहीं करूँगा, मैं सिर्फ यहाँ ये बात ज़रूर करना चाहूँगा कि जैसे कि इस शहर के साथ ख़ास तौर में कराची की बात करता हूँ कि पिछले 74-75 सालों से जो इसका नक्शा तब्दील कर दिया ना, देखिए हम अपने बड़ों से पीछे सुनते आए कि इस कराची शहर में जो ये रातों का शहर कहा जाता था, इसको रोशनियों का शहर कहा जाता था, आज डर लगता, खौफ। 3 वज़ीर आज़म पाकिस्तान के, वज़ीर आज़म मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर आज़म फॉर्मर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब और फॉर्मर वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, आपकी पसंदीदा शख्सियत? देखिए मैं तो सिर्फ उसको पसंद करता हूँ जो इस मुल्क के लिए बेहतर हो। नहीं, पसंदीदा होता है ना कि यार मैं इनको पसंद करता था या अभी को करता हूँ। देखिए मैं पसंद ना पसंद पर पहरे नहीं है। मैं देखिए आसिफ गुलफाम मैं तो उसको पसंद करता हूँ जिसने इस शहर की तरक्की के लिए काम किया। अगर नाम मैं बात करूँ जनरल परवेज मुशर्रफ नाम का मैं नाम लूँगा, जिन्होंने इस शहर की तरक्की के लिए अपना किरदार अदा किया। मुझे तो वो शख्स अच्छा लगता है जो इस शहर के लिए काम करता है, इस शहर के लिए मुस्तफ़ा कमाल से लेके नेमतुल्लाह खान से लेकर मुर्तज़ा वहाब, बताएं कोई एक मेयर जो आपके शहर के लिए अच्छा हो। देखें अफसोस की बात है कि मुर्तज़ा वहाब साहब जो है वो इतने स्ट्रॉन्ग मेयर जो है ना, वो आज से पहले मैंने नहीं देखा, जिनकी सिंध हुकूमत भी अपनी है, लेकिन उसके बावजूद इस शहर पे उनकी कोई तवज्जो नहीं। लेकिन वो तो कहते हैं कि कहीं पानी नहीं है, कहीं गड्ढे नहीं है, कहीं कोई मसला नहीं है, सब सही है। देखिए ये कहने से तो कोई मसला नहीं हल होता ना, ग्राउंड पे है ना, हम बताएंगे। उनको कोई क्यों नहीं बताता? आपके पसंदीदा मेयर जो है वो देखिए नेमतुल्लाह खान और मुस्तफ़ा कमाल भाई, ये जो दो साहब, इन दोनों ने आप उनको पसंद नहीं करते? किसको? मुर्तज़ा नहीं, मैं काम की बात कर रहा हूँ, पसंद ना पसंदी की नहीं, काम जिन्होंने किया है इन दो शख्स ने जो है वो बहुत किया है। इन दोनों की मैं दिल से इज्जत करता हूँ, इन्होंने काम किया शहर के लिए, और जो भी मुर्तज़ा वहाब भी करेंगे तो हम उनको भी सराहेंगे इस हवाले से। लेकिन जिस तरह उनका तरीक़ेकार है वो तो बिल्कुल माइनस है, बिल्कुल भी। आप यकीन करें अभी देखें, अगर हमें लाइटें भी मार्केटों के बाहर लगानी है तो हमने अपनी जेबों से लगानी है। क्यों तो ये जो टैक्स जेबों से ना लगाएं? नहीं तो फिर मार्केट में अंधेरा हो जाएगा, अंधेरा होगा, और फिर तो जो लॉ एंड ऑर्डर का मसला होगा। नहीं तो बाहर से वीडियो बनाएं, मुर्तज़ा वहाब को पर्सनली भेजें, कहीं ये अंधेरा हो गया है, यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर का मसला हो जाएगा, कोई गटर में गिर जाएगा, लेडीज कैसे आएंगी, आप हमारी लाइटें लगवाएं। आप क्या समझते हैं मोबाइल ही बंद हो जाएगा, इतने मैसेजेस आ जाएंगे। आप क्या समझते हैं कि हम आवाज़ नहीं उठाते? हम इससे ज़्यादा आगे जाके आवाज़ उठाते। अच्छा, लेकिन मैंने एक बात नोट की, मैं अभी गुज़िश्ता वीक जो है वो सीव्यू की तरफ मेरा जाना हुआ, तो वो जो रोड है बिलावल हाउस के सामने वाला पूरा रोड, तो दोपहर के 4 बज रहे थे उस वक्त, और मुझे बड़ी हैरत हुई ये देख के कि वहाँ तमाम स्ट्रीट लाइट्स जल रही थी। दिन के वक्त भी जल रही थी, रात के वक्त। वो नौजवान ने महाजर को रिप्रेजेंट करने के लिए, उमर मकसूद, उमर क्या हो रहा है, ये जो ताजिर बैठे हैं मुसलसल शिकवे कर रहे हैं, क्या अच्छा कुछ भी नहीं है? देखें ये बहुत कुफर है। नहीं, ये बहुत अफसोस नहीं, मायूसी तो कुफर है, लेकिन उम्मीद की किरण भी नौजवानों की शक्ल में जो है वो इस शहर में और इस मुल्क में उजागर है, मौजूद है। लेकिन ये एक अफसोस का मुकाम है कि वो शहर, जिस शहर के अंदर सबसे ज़्यादा मुल्क का टैक्स कलेक्ट किया जाता है, उसके ताजिर यहाँ बैठकर जो है वो अपने मसाइल हुकूमत के सामने उजागर कर रहे हैं। जैसे भाई ने कहा ना कि हड़तालें और एहतजाज जो वो सबसे ज़्यादा डायरेक्टली नुकसानदेह ताजिर के लिए होता है, लेकिन अगर ताजिर इस सतह पर पहुंच चुका है कि वो एहतजाज करने पर और हड़ताल करने पर रजामंद हो चुका है, तो ये समझिए कि कितना बड़ा मसला है इस शहर के लिए। और फिर आज तो सहूलियात और जो शहर के हालात हैं उसके ऊपर बात की जाए तो हर जगह पर आप देखें, हर जगह पर
ایک عام شہری سے لے کر ایک بڑے تاجر تک جو جتنا ٹیکس دے رہا ہے اس کو اتنی زیادہ اذیت دی جا رہی ہے. اگر تاجر زیادہ ٹیکس دے رہا ہے تو اس کو زیادہ اذیت دی جا رہی ہے, ایک شہری جو ہے وہ ٹیکس دے رہا ہے اپنی سطح پر تو اس کو اذیت دی جا رہی ہے. تو آپ نے ابھی کہا نا کہ تاجر ہوں, شہری ہوں یا دوسرے جو یہاں پر رہنے والے شہری ہیں وہ زنجیروں سے گھبرا رہے ہیں, FIR سے گھبرا رہے ہیں, گرفتاریوں سے گھبرا رہے ہیں. تو یہ شہر تو اتنا اذیت کا شکار ہو چکا ہے, وہ گویا یک زبان ہو کر یہ شہر کہہ رہا ہے کہ زنجیر جنوں کا تحفہ ہے, زنجیر سے کیا گھبرانا ہے, ہم ہاتھ بڑھائے بیٹھے ہیں, پہناؤ جسے پہنانا ہے. تو اس وقت تو کراچی کا ایک ایک شہری جو ہے وہ خاص طور پر مطلب سندھ حکومت, یہ جو آپ نے شعر اب دیکھیں نا, پھر وہ کہتے ہیں آپ نے مجھے چھیڑ دیا, مطلب آپ کو پنک بس سروس نظر نہیں آتی, مطلب آپ کو شارع فیصل کی تزئین و آرائش نظر نہیں آتی, مطلب آپ کو فلائی اوورس نظر نہیں آتے, مطلب مرتضیٰ وہاب صاحب پارکس وغیرہ بنا رہے ہیں یا جو بنجر ہو چکے ہیں ان کو تزئین و آرائش کر کے دوبارہ ان کو ری اسٹرکچر کر رہے ہیں. کوئی بھی کام آپ کو اس حکومت کا نظر ہی نہیں میرا آ یہ رہا. خیال ہے کہ سفید بورڈ کے اوپر ایک جو کالا نقطہ لگا ہوا ہے, آپ مجھ سے کہہ رہے ہیں کہ میں اس کالے نقطے کو دیکھوں, میں پورے سفید بورڈ کو چھوڑ دوں. اس شہر کے اندر اتنے مسائل کا انبار ہے, اس شہر کے اندر اتنی سہولیات کی عدم دستیابی ہے, اس کے اندر یہ نہیں تو چار پھر سندھ حکومت کے بسیں پاس وہ چراغ بھی تو نہیں ہے نا, ویسے رگڑیں چار اور جن آ بسیں جائے بولے حاضر کر حاضر, سر بتائیں 17 کیا کرنا ہے. سال سر 17 سال بلا شرکت غیر, جس کی کوئی شراکت داری اس کے اندر نہیں ہے, بلا شرکت غیر آپ مالک ہیں صوبے کے 18ویں ترمیم کے بعد. تو پھر اس کے بعد یہ پچھلے 2.5-3 سالوں سے شہر آپ کے حوالے کر دیا گیا ہے, آپ میئر آپ کا ہے, ٹاؤن چیئرمینز آپ کے ہیں. آج آپ جا کر دیکھیں کہ ابھی جو گزشتہ دنوں بارش ہوئی ہے وہ بہت معمولی سی بارش تھی, اس کے بعد بھی شہر کا کیا حال ہے. صوبائی حکومت آپ کی ہے, میئرز آپ کے ہیں, ٹاؤن چیئرمینز آپ کے ہیں, UC چیئرمینز آپ کے ہیں, کاؤنسلرز آپ کے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ آپ کا ہے, تو سارے واٹر بورڈ آپ کا ہے, سیوریج بورڈ آپ کا ہے. ان سارے ڈپارٹمنٹس میں اختیارات کے باوجود بھی اگر آپ شہر کے اندر کوئی سہولیات نہیں دے پا رہے, تو پھر میرا نہیں خیال کہ آپ اپنی کارکردگی کو, یہ تو ہو سکتا ہے ہاں سندھ حکومت کی 17 سالہ کارکردگی میں یہ تو ہوا ہے کہ سندھ حکومت نے محنت اور ایمانداری کے ساتھ کراچی, جو کہ پوری دنیا کے اندر ایک مثال لیا جاتا تھا, آج اس کو دنیا میں ناقابل ترین شہروں کی فہرست کے اندر شامل کر دیا ہے. اس کے علاوہ تو میں سمجھتا ہوں کہ سندھ حکومت کی کراچی کے حوالے سے کوئی کارکردگی بولے بھی تو کمال بولے. عمیر مقصودی کے پاس میں جب گیا تو وہ بغیر بریک لگا کے, جب ہم ڈبل ٹاپ گاڑی میں گیئر لگا کے بیٹھ جاتے ہیں کہ اب گیئر آگے لگنا ہی نہیں ہے, بس اب چلتے رہو, یہ شہر کے نوجوانوں کی آواز ہے, دیتے رہو, ریس دیتے رہو اور اسپیڈ کو, میٹر کو دیکھتے رہو. آصف گلفام صاحب, اب حل کی طرف ہم آتے ہیں, کنکلوژن کی طرف آتے ہیں. وفاقی حکومت کے جو مظالم, FBR کے مظالم پر ہم آپ بات کر رہے تھے, تو امید کس سے ہے؟ دیکھیے میں پھر دوبارہ سے کہوں گا کہ جیسے ابھی آپ نے دیکھا کہ وفاقی سطح پہ ایک میٹنگ ہوئی جس میں ملک کے تمام چیمبرز کے صدروں کو بلایا گیا, لیکن ہوا کیا, انہیں بھی لولی پاپ دیا کہ 1 مہینے بعد جو ہے نا کمیٹی بنا دی جاتی ہے کہ وہ 1 مہینے بعد فیصلہ کرے گی. ارے بھائی آپ اس کو ابھی مؤخر کریں نا, اس کو پھر 1 مہینے بعد جو بھی فیصلہ ہوگا پھر اس میں آ جائیں, لیکن کرنا نہیں ہے, مسئلے کا حل نہیں کر رہا ہے. اسی طرح انتشار ملک میں پھیلانا ہے. دیکھیں مسئلے کا حل یہی ہے, جب تک آپ اسٹیک ہولڈروں کو نہیں بٹھائیں گے. ویسے اور کئی اتنے محفل میں بیٹھا تھا تو مجھے کسی نے کہا یار وہ جو زبیر موتی والا صاحب ہیں وہ شہباز شریف صاحب اور جو موجودہ حکومت ہے ان کے بڑے خاص ہیں. دیکھیے کیا یہ تاثر درست ہے؟ دیکھیں اگر خاص ہوتے تو یہی چیمبر جو ہے وہ ہڑتال نہیں کر رہی ہوتی. دیکھیں نا, یہ اگر ہڑتال کر رہی ہے, اگر خاص ہیں تو پھر ہڑتال کیوں کر رہی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بھی ان جو سیکشن لگائے گئے ہیں وہ بھی اس کے خلاف ہیں. تو زبیر بھائی ہوں, ہمارے صدر جاوید بلوانی صاحب ہوں, سب اس کے جو ہڑتال میں حصہ لینا سب سے زیادہ ہماری چیمبرز آواز اٹھا رہی ہے. اب اس پورے پاکستان میں, اور وہ کون لوگ ہیں جو حکومت اور انتظامی امور جن کے پاس ان کو کندھا دے کے بیٹھے ہیں؟ دیکھیں مجھے افسوس ہوا کہ پاکستان فیڈریشن جو ہے انہوں نے جو ہے آخری وقتوں میں پاکستان کے تمام چیمبروں سے جو ہے وہ لا تعلقی کا اعلان کیا, جو کہ افسوسناک بات ہے. ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ کیوں کیا یہ بھی بتائیں. یہ کوئی پریشر تھا؟ دیکھیں یہ ہاں کوئی پریشر لیتا ہے یا کوئی اپنے مفادات جو ہے نا حل کرانے کے بعد وہ پھر اسی طرح کرتا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. اگر ہمیں جیسے اس ملک قومی کے خاطر اسمبلی, ہمیں اگر سب کو قومی مل کے اسمبلی, چلنا چاہیے. میں اگر غلط نہ ہوں مجھے آپ صحیح کیجئے گا, قومی اسمبلی تمام اداروں کی ماں ہے جہاں سے قانون سازی ہوتی ہے. فیڈریشن تمام چیمبرز کی ماں ہے. بالکل. اگر ماں ہی بچوں کو گود نہ لے تو پھر بچے تو گئے سر, کوئی ادھر گیا کوئی ادھر گیا, اور پھر ان بچوں کی اب آواز کون سنے؟
دیکھیے مجھے تو اچھا افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ صرف اپنا ہی گھر کا بجٹ بناتے ہیں اچھا اور باقی ان کو کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا. کون لوگ؟ یہی جو جن کے آپ نے ذکر کیا نہیں تو قومی نام اسمبلی میں لینا جو بیٹھنے والے لوگ ہیں, دیکھیں قومی اسمبلی میں بتا رہا ہوں, اچھا ہاں میں بتا رہا ہوں, میں قومی اسمبلی میں جو بیٹھنے والے جو قانون پاس کر رہے ہیں, تو کیا ان کو نظر نہیں آتی ہیں چیزیں ساری؟ یہ قانون بنا کون رہا ہے ان کو سب معلوم ہے, لیکن یہ کرنا نہیں چاہتے. ٹھیک ہے نا, ان کی اگر اپنی تنخواہوں کی بات ہو تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ بھی جو ہے بڑھا دی جاتی ہے. تو یہ جو 25-30 ہزار روپے کا جو ملازم ہے, نہیں جو تاجر, اس کی تو مہنگائی جس حساب سے بڑھ گئی ہے. معذرت کے ساتھ آصف گلفام صاحب, جو تاجر لاکھوں کی نہیں کروڑوں روپے ہنڈی سے بیچتے ہیں, منگواتے ہیں, یہ کرائم نہیں ہے, جرم؟ دیکھیں ہم کسی بھی کرائم کا سپورٹ نہیں کرتے, نہیں, آپ لوگوں کے بیچ میں کراچی ایسے لوگ چیمبر نہیں آف ہیں. کامرس کبھی بھی آپ دیکھیں کبھی بھی کسی بھی ایسے کرائم کے جو غیر قانونی ہے ہم اس کی حمایت نہیں کرتے. ہم نے ہمیشہ سپورٹ اس کی ہے جو جائز ہوگا, ہمارا موقف یہی ہے. لیکن کبھی جس طرح کے اب آپ دیکھ لیں, میں آپ کو ایک بات ابھی میں آپ کو کرتا چلوں آپ کے پروگرام میں, کہیں اس کے بچے نافرمان تو نہیں ہیں؟ نہیں ایسا کچھ نہیں. میں نے جیسے دونوں باتیں کی ہیں آپ کے سامنے کہ یا تو اپنے مفادات کے خاطر, ٹھیک ہے, یا پھر کسی دباؤ کے خاطر پیچھے ہٹے. لیکن پاکستان کی جو تمام چیمبرز ہیں وہ پیچھے نہیں ہٹی ہے, وہ اس ملک کے لیے کھڑی ہے, اس ملک کی ترقی چاہتی ہے, وہ اس ملک کا نظام صحیح کرنا چاہتی ہے. جو یہ سیکشنیں لگائی گئی ہیں اس ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. جب تاجر یہاں سے ملک سے چلا جائے گا تو نقصان بھی اس ملک کو ہی اٹھانا پڑے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پاکستان کی بہتری کے لیے ان کو سوچنا ہوگا, اور یہ جو غلط سیکشنیں لگائی گئی ہیں ان کو واپسی لینا پڑے گا. اور اگر نہ لیا تو پھر کیا ہوگا؟ کاشف سے پوچھ لیتے کاشف بھائی, اور اگر نہ لیا تو مزید ہڑتال. دیکھیں جس طرح یہ موجودہ ہڑتال ہوئی ہے, اس کے اندر واضح پیغام دیا گیا ہے کہ ہمارا اگلا لائحہ عمل جو ہے اس کا ہم ان قریب اعلان بھی کریں گے, اور احتجاج تو جاری رہے گا انشاءاللہ. جب تک ایک جگہ پہ آپ تاجر کو کہتے ہیں کہ یہ معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے, اور اسی ہڈی کو آپ روزانہ زخمی کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی سیکشنیں لگاتے رہتے ہیں, تو یا تو آپ کا اپنا دورہ معیار جو ہے وہ ختم کرنا پڑے گا, اور جو اسٹیک ہولڈر, جس طرح آصف بھائی نے کہا کہ چیمبرز کو پتہ ہے, جیسے ابھی آپ کا میڈیا کا سیکشن ہے, میں کل کہوں کہ یار یہ تو چینل میں چلا سکتا ہوں, تو مجھے تو معلوم ہی نہیں ہے کہ والیوم کہاں سے کم کرنا اور کہاں سے بڑھانا ہے. تو جو اسٹیک ہولڈر ہے اس کے تھرو آپ اگر کام کریں گے تو آپ کے لیے بھی آسانی ہوگی. اور ہم کوئی تاجر یہ نہیں چاہتا کہ ہم نے ٹیکس نہیں دینا. آپ نے کسی تاجر کے منہ سے یہ آج تک سنا ہے؟ اتنے سالوں میں تاجر کو یہ ضرور تانا ملتا ہے کہ یہ ٹیکس دینے کے لیے تیار نہیں ہے. تو کون ٹیکس دیتا ہے؟ اب یہ تو بتائیں کون ٹیکس دیتا ہے؟ یہ جو ٹیکس لیا جاتا ہے یا ابھی جو سیکشن لگائے جا رہے ہیں وہ کن پہ لگائیں گے؟ جو ٹیکس پیئر ہے. کوئی اپوزیشن کی سیاسی جماعت آپ کے ساتھ ہے؟ دیکھیں ہونا تو سب کو چاہیے, کیونکہ جب ان کے اپنے مسائل آتے ہیں تو وہ سب سے پہلے تاجروں کے پاس آتے ہیں کہ ہمیں آپ نے سپورٹ کرنا چاہیے. ہم نے ابھی تک, مجھے تو میری نالج میں نہیں ہے کہ کسی سے رابطہ ہوا ہو, لیکن ہونا چاہیے. ویسے میں غلط بھی ہو سکتا, ایسا تو نہیں ہو رہا کہ بہت ساری تاجر تنظیمیں بلے بلے کرتی تھی پی ٹی آئی, اور اب حکومت کہے گی, آپ بتائیں گے, اب آپ لوگوں کو بڑا سپورٹر بنے پھرتے تھے, اس پالیسیز کو بڑا اچھا کرتے تھے آپ لوگ, بہت سارے تاجر کہتے تھے کہ ہم خان صاحب کی حکومت کے ساتھ ہیں, کئی بدلے تو نہیں ہو رہے کاشف بھائی؟ دیکھیں میری جہاں تک اپنی ریونج پالیٹکس بھی تو ہمارے یہاں ہوتی ہے نا. پالیٹکس تو ہے, لیکن مجھے ایسا لگتا نہیں ہے, کیونکہ جو بھی گورنمنٹ آئی ہے نا, جو بھی گورنمنٹ اتنے سالوں میں آئی ہے, وہ وعدے تو بہت اچھے کرتی ہے تاجروں کے ساتھ. کس کو دیا تھا؟ دیکھیں ووٹ تو آپ کو پتہ ہے کہ ووٹ جو ہے نا وہ تو ہر بندے کی اپنی امانت ہوتی ہے, وہ واضح کرنے کی تو بات نہیں ہوتی. کاشف بھائی گول کر گئے, نہیں گول نہیں کرتے. مجھ سے پوچھیں, میں بتاؤں گا میں نے ان کو دیا, پوچھیں مجھ سے, میں بھی تو ایک میڈیا پرسن ہوں, میں نہیں ووٹ امانت ہے, لیکن میں پسند ناپسند بتا سکتا ہوں. ہم نے فلاں پولیٹیکل پارٹی مجھے پسند تھی اور فلاں اس کا کینڈیڈیٹ, تو میں نے ووٹ دیا. دیکھیں آپ جو پوچھنا چاہ رہے ہیں نا, ہم نے اس کو ووٹ نہیں دیا.
सही है, किसको जिसको आप दिया? पूछना चाह रहे हैं ना, उसको हमने वोट नहीं दिया, अच्छा। क्योंकि उसने शहर के लिए कुछ नहीं किया। अच्छा, आप मानिए इस बात को। चले मैंने आपको क्लियरली किया, क्लियरली बताया। चले जिनको आपने वोट दिया उन्होंने कुछ किया? उन्होंने भी नहीं किया। उन्होंने भी नहीं किया, बदकिस्मत ये है। चले इस आसिफ शहर भाई, के आपने लिए तो किसको दिया? किसी ने भी कुछ देखिए, नहीं। आसिफ आपने इस किसको कराची शहर के हाँ। लिए तो आज तक मैं आपको बताऊं किसी ने कुछ नहीं किया। कौन करेगा आखिर? अब वो कौन वो असल- मसीहा होगा फिर जो आ जाए, हमारी आप तरफ लोग भी नजर पॉलिटिक्स में आ डालेगा? जाए। देखिए आप लोग आ जाएं। मैं इसमें सिर्फ देखिए 2-3 बातें चीज़ें ऐसी हैं जो कि समझने की ज़रूरत है। देखिए हर तंजीम में, हर पार्टी में अच्छे बुरे लोग होते हैं, ऐसा नहीं है सब बुरे होते हैं। हमने माजी में भी देखा, बहुत सारे लोगों ने इस शहर के लिए काम किए। जैसे अभी मुस्तफ़ा कमाल की बात है कि उन्होंने कराची में जब उनको मौका मिला तो उन्होंने पूरा शहर को तब्दील किया। नेमतुल्लाह खान साहब जब शुरू में स्टार्टिंग उन्होंने ली तो उन्होंने स्टार्ट लिया, उन्होंने काम किया ना। अच्छा, जिन्होंने तो- काम नहीं किया हो सकता है कि वो कहीं ना कहीं काम करना चाह रहे हों, हाँ, पर बिल्कुल, उनके रास्ते में रुकावटें डाली हाँ, मैं जा आज रही हूं या उन्हें नहीं मुस्तफा- करने दे मैं रहा हूं। आज इनकी भी बात करता हूँ जो मेयर कराची हैं, जी, हो सकता है ये भी करना चाहते हो लेकिन नहीं करने दिया जा रहा। या जो पिछले हाँ, थे, सीधी जो बात गुजर है। गए हैं, जिनको हम आज कह रहे हैं कि लेकिन उन्होंने उनकी कुछ नहीं बातें- किया। लेकिन मैं इस पे एक बात करता इसमें हूं, तो मुझे नजर- अगर आपसे काम मुझे साजिद बहुत अच्छा टीवी एंकर है, उसको एंकरिंग करने दी नहीं जा रही तो वो करे ही ना, फिर छोड़ दे। ये बात यस बिल्कुल ऐसा मैं होना बोलूंगा सर मुझे अगर नहीं आप करने दे ऐसा रहे तो होना मैं चाहिए। इस्तीफा देना रिजाइन चाहिए। देता हूँ। बिल्कुल रिजाइन मुझे अगर देना चाहिए। काम के इख्तियारात नहीं मिलेंगे तो मैं नहीं करूंगा। तो जिसको इख्तियारात नहीं मिल रहे तो वो निश्चित छोड़ दे, वो सीट कुर्सी खाली की कर लड़ाई दे। है सारी। देखिए मैं आपको बताऊं कि इनसे मिलने के लिए इनके पास टाइम नहीं है मुर्जा आपके पास? जी। अच्छा, इनके पास अगर आप किसी भी मसाइल के पास लंबी लंबी लाइनें लगी हुई हैं इनके पास, हाँ, इनके पास टाइम नहीं है। इनके किसी भी नंबर पे आप कॉल कर लें, कोई रिप्लाई नहीं देंगे आपको, जितने मर्जी चाहे मैसेज तो ये कर तो अवामी तो नहीं है। खादिम हैं। हाँ। ये तो कहते हैं हम लोग तो नौकर हैं आप लोगों के, हम लोग तो आप लोगों के मैंडेट की वजह से हम यहाँ आए हैं। यही हम बात- हम खिदमत पर यकीन करते हैं, खिदमत आपकी नहीं हो रही। तो मैं यही अफसोस होता है ना इस शहर के लिए जो ताजिर बरादरी अपना किरदार अदा कर रही है। इस तरह इदारे अगर ताजिरों के साथ मिल जाए, देखें मैं आपको बताऊं ये अभी इस वक्त जो एडिशनल आईजी साहब मौजूद है जावेद आदम ओडो साहब, मैं आपके चैनल से उनके लिए 2 अल्फाज इसलिए भी बोलना चाहूँगा कि देखें वो इस सीट के ऊपर बैठे हैं, वो ताजिरों से राब्ते में हर वक्त रहते हैं, क्या बात है। मसले मसाइल हमसे बात करते हैं, पूछते हैं, हमारे फ़ोन का रिप्लाई देते हैं, वरना एक SHO जो है ना वो रिप्लाई नहीं देता है। तो जब अच्छे लोग ऊपर होते हैं तो नीचे टीम खुद काम कर रही होती है, बिल्कुल बिल्कुल, एडमिनिस्ट्रेशन अच्छी होनी चाहिए। ठीक है ना। तो आज हम साउथ में अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल नहीं है इतने। ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। हम लास्ट में इनसे मैसेज लेते हैं गैस से, फिर हम इनको इजाज़त लेंगे। फिर उमैर मकसूद से भी हमने 2 सेगमेंट करने हैं। मैसेज क्या देंगे आसिफ गुलफान साहब, स्पेशली हुकूमत वक्त को और नौजवानों को? देखिए सबसे पहले तो मैं आपको जो आपने काशिफ भाई से एक सवाल किया था कि ताजिर बरादरी जो है ना यकजा किस इतनी सारी जो ताजिर टोलियों में, टोलियों हाँ, में है। हाँ। देखिए हमारे स्मॉल ट्रेडर्स हैं, अब्दुल मजीद मेमन जो कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स के चेयरमैन है, स्मॉल ट्रेडर्स, सीनियर आदमी है, माशाल्लाह सीनियर आदमी बेहतरीन है। आदमी है। मैंने उनको रिकॉग्नाइज भी किया था तुमसे पाकिस्तान अवार्ड के लिए। यकीन कीजिए बहुत ज़बरदस्त और बहुत शरीफ और नेक आदमी है, मैं उनकी दिल से इज़्ज़त करता हूँ। इस कराची शहर में उनकी बड़ा किरदार है छोटे ताजिरों को सपोर्ट करने में, और बहुत सारी तंजीमें जो है ना वो मजीद भाई के साथ चल रही हैं। ठीक है ना। आज मैं भी कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स का MC मेंबर हूँ मजीद भाई की वजह से ही हूँ, क्योंकि छोटे ताजिरों को वो हमेशा उन्होंने प्रमोट किया है और वो चाहते हैं कि भाई कराची की जो ताजिर बरादरी है वो चैम्बर के साथ मिल के चले। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अक्सर जो ज़्यादातर ताजिर बरादरी है कराची को चैम्बर के साथ है और सब मिल के काम कर रहे हैं। और आपके तवस्सुस से मैं मैसेज यही देना चाहूँगा हुकूमत वक्फ को कि खुदारा इस मुल्क के खातिर अपनी जो ये दुश्मन, मैं समझता हूँ मुल्क दुश्मन पॉलिसियाँ जो है उसको ख़त्म किया जाए। ये जो सेक्शनें लगाई हैं इसको फौरी तौर पे वापसी लिया जाए, और जो स्टेक होल्डर है मुल्क के तमाम चैम्बर्स में, सिर्फ कराची चैम्बर की बात नहीं करूँगा, मैं तमाम चैम्बर्स की बात करूँ, उनको बैठें और उनसे बात करें और इस मसले का हल निकालें। क्या देंगे आप मैसेज काशिफ सलाट भाई? मेरा मैसेज आपके चैनल के तवस्सुस से ये है कि देखिए इस शहर के लिए खुदारा जो शहर कमा के देता है
उसकी घर में ज़्यादा इज्जत होती है, जो बच्चा अच्छा कमाता है उसकी ज़्यादा इज्जत होती है। मुर्तज़ा साहब, आपकी एक स्टेटमेंट ऐड करता चलो, ये लोग वो वक्त भूल गए जब इनके पास पर्चियाँ आती थी, भत्ते की पर्चियाँ आती थी, हमने अमन दिया है आप लोगों को। देखें, बहुत अच्छी बात की आपने कि उन्होंने अमन दिया है, मैं अप्रिशिएट करता हूँ जिन्होंने अमन दिया उनको। और एक स्टेटमेंट आपको मैं उनका बताता हूँ कि ये जो मेन शाहराहें हैं ये हमारे अंडर में है, गलियाँ कूचे हमारे अंडर में नहीं है, ये भी स्टेटमेंट है उनका ही। तो क्या वो मेन रोड्स के मेयर हैं? तो ये बातें अच्छी नहीं हैं। फारूक भाई कहते हैं वो शायरा फैसल और साउथ के मेयर हैं। हो सकता है वो सही कह रहे हों, क्योंकि वो भी यही कहते हैं कि हमारे पास गली कूचों का कोई सिस्टम नहीं है। तो क्या गली कूचों में से आप क्या कचरे का बिल नहीं लेते, पानी का बिल नहीं लेते? सब लेते हैं। मगर किसी चीज़ को आप अगर ऑन नहीं करेंगे तो आप कराची के मेयर हैं, आपको ये बातें अच्छी नहीं लगती कि आप इस तरह की बात करें। और सबसे बड़ी बात कि स्टेक होल्डर को जवाब ना देना। एक जगह आप कहते हैं कि हम खिदमत करने के लिए यहाँ हैं, और एक जगह जब ताजिर बिरादरी। साहब, काशिफ सलाड का फोन उठाना है आपको। चलें, मैंने बोल दिया उन्हें। बिल्कुल, मैं आपको एक और भी बात बताता हूँ बड़ी मज़ेदार, कि जो स्ट्रीट लाइट्स लगी हुई हैं, स्ट्रीट लाइट्स जो लगी हुई हैं, वो स्ट्रीट लाइट्स ये लगाते हैं, फिर उसके बाद के इलेक्ट्रिक आती है, वो स्ट्रीट लाइट के तार भी ले जाती है और स्ट्रीट लाइट्स भी ले जाती है। हमने 4 बार स्ट्रीट लाइट्स जो उनको पकड़ा के इलेक्ट्रिक को, कहते हैं आपको भी मैसेज, वो कहते क्या है वो सुने आप, वो कहते हैं कि आपने कुंडा लिया हुआ है इस स्ट्रीट लाइट का। तो हमने तो नहीं लगाई, वो केएमसी लगाती है, वो टाउन चेयरमैन लगाते हैं। क्या बात है, बताएं जी, ये तो मैं पहली बार सुन रहा हूँ कि वो जो स्ट्रीट लाइट है वो भी ले आते हैं। जी बिल्कुल। तो ये तो हाल है। अच्छा, कराची का ताजिर मांगता क्या आपसे? कराची का ताजिर आपसे नौकरी मांगता है? कराची का ताजिर आपसे क्या मांगता है? सिर्फ गटर के ढक्कन मांगता है। हमें तो इसी लाइन पे लगाया हुआ है ना कि हमारी गटर के ढक्कन, हमारी गटर की लाइनें खुलवा दें, ये स्ट्रीट लाइट बंद हो गई है, ये रोड टूटा हुआ है। आप देखिए, कोई पूछने वाला ही नहीं है ना। आप कराची के कौन से शहर की, कौन से इलाके की बता दें मुझे कि वहाँ की रोड अभी साबुत है। तो ये तो बस मैं तो ये कहता हूँ कि शहर करीब आएगा फिर बनवा देंगे आपके। हाँ, वो चलें तो अब मैं हमारी आवाम भूल जाती है, आखिर में करेंगे वाह हो मैं तो कहता हूँ कि फिर इलेक्शन हर साल होना चाहिए, हर साल होना चाहिए ताकि तरक्की हो। चले जी, एक वक्फा ले लेते हैं और वक्फे के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। करप्शन पर भी बात करेंगे हम, लॉ एंड ऑर्डर पर भी बात करेंगे, कराची की तामीर तरक्की पर भी बात करेंगे, पाकिस्तान की मईशत से लेके पाकिस्तान की खुशहाली पर भी बात करेंगे। करप्शन एक नासूर है और ये वो नासूर है जो हमारी नस्लें खा गया, तबाह कर गया। कोई महकमा गालबन इसे अब ढका छुपा नहीं है। जो काली भेड़ें हैं डिफरेंट इदारों में, उनका कला कमा करना हमारे लिए फ़र्ज़ है। और वर्क्स एंड सर्विस की जो काली भेड़ है, जिसने करोड़ों नहीं अरबों रुपए की करप्शन की है, अब्दुल मजीद पनियार ने और उसके बेटों ने, उसके भतीजों ने, उसके दामादों ने, और इनका भी कला कमा बहुत जल्द होगा। नेब और FIA हरकत में आ गए। होता क्या है, हमारा काम है इनकी निशानदेही करना। कानून नाफिज करने वाले इदारे उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाते हैं और वो ये सारे डॉक्यूमेंट हमसे लेकर और फिर इस तरह के जो करप्ट अनासर हैं उनके घेरा तंग करते हैं। और जब घेरा तंग होता है तो आने वाले उन लोगों के लिए भी ये लम्हा फ़िक्रिया हो जाता है कि हमने करप्शन नहीं करनी, हमने कौमी ख़जाने को नहीं लूटना। 250-250 मवेशी, कई एकड़ ज़मीन, कई बंगले, एक सरकारी मुलाजिम, और फिर वो जो क्लरिकल स्टाफ है उनका, सर वो भी 4-4 ओहदे रख के बैठा है। कई चार्जेस हैं उनके पास, मजीद साहब के पास कई चार्जेस हैं। अब गालबन वो रिटायर होने के करीब हैं तो वो कह रहे हैं जाते जाते अपनी आने वाली नस्लों का भी भला कर जाओ। तो वो भला हक हलाल और मेहनत से होता है, वो भला
सरकारी ख़जाने की लूट मार से नहीं होता। मजीद साहब, उमैर मकसूद हमारे साथ। उमैर, करप्शन एक नासूर है, नासूर से कैसे जान छुड़ाएं? करप्शन साजिद भाई पूरी दुनिया में होती है, लेकिन सिंध की पहचान करप्शन है, क्योंकि यहाँ पर सिंध में पिछले 17 सालों से करप्शन के अलावा कुछ भी नहीं हो रहा है। देखें हालिया ये बजट में आप भी तासुब की नज़र से देख रहे हैं सिंध को? नहीं, देखें मसला यही है कि जहाँ आप मसाइल की निशानदेही करते हैं वहाँ आपको जो है वो नहीं, करप्शन तासुब तो से पूरे मुल्क में होती है ना? नहीं, पूरे मुल्क में होती है, लेकिन मैंने क्या कहा कि सिंध की पहचान करप्शन है। मैं इसके ऊपर आप सिंध अगर की मुझे इजाजत पहचान- दें, सिंध अगर आप की मुझे इजाजत पहचान दें, कल्चरल अजरक है, टोपी है, शलवार कमीज है। बिल्कुल है, लेकिन इसको मैंने क्या कहा कि सिंध हुकूमत ने, जो पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत है उसने, मैं सिंधियों के खिलाफ बात नहीं कर रहा हूँ, अच्छा। मैं पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत के खिलाफ बात कर रहा हूँ। अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं आपको एक लतीफ़ा सुनाना चाहूँगा जो सियासी लतीफ़ा है। वो ये कि सिंध का जब एक वजीर पंजाब में किसी वजीर के पास अपने दोस्त के बाद मुलाकात के लिए जाता है तो उसका वो घर देखकर, आलीशान घर देखकर हैरत का शिकार होता है और उससे पूछता है कि ये आलीशान घर तुमने बनाया कैसे। वो उसको छत पर लेकर जाता है, छत पर ले जाकर वो उसको दूर से एक ब्रिज दिखाता है। वो कहता है वो सामने वो ब्रिज दिख रहा है? वो कहता है बिल्कुल दिख रहा है। बोलता है इसका फंड था, वो मैंने आधा ब्रिज के ऊपर लगाया और आधा जो है अपने घर पर लगाया। वही पंजाब का वजीर जब सिंध के वजीर के पास सिंध में आता है तो वही सिंध के वजीर का जब वो आलीशान घर देखता है तो वो हैरान होता है। वो कहता है यार ये तो मुझसे भी ज़्यादा आलीशान घर है, ये तुमने कैसे बनाया? वो कहता है आ जाओ छत पर। वो उसको छत पर लेके जाता है और छत पे ले जाकर उसको दिखाता है वो दूर सामने कोई ब्रिज आपको दिख रहा है? वो कहता है बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। बोलता है बस उस ब्रिज का पैसा था वो यहाँ लगा दिया। अच्छा, ये तो तो- मुझे तो- मुझे तो लग रहा है ये तो- अपने जैसे वो इंजीनियर ये मजीद अब्दुल मजीद को अपने डेडिकेट किया। नहीं, उनके ये भी मैंने ऐसे ही हर- काम है सर, कई मैंने- स्कीमें मनपसंद लोगों को, कई ठेके मनपसंद लोगों को, और फिर उससे कमीशन, और जो रियल हकदार लोग हैं वो बेचारे बद्दुआएं सर दे, मुसीबत तड़प तो रहे ये हैं। है ना कि अगर करप्शन आप कर भी लें, जैसे मैंने पंजाब की मिसाल दी, आप कर भी लें तो कम से कम मंसूबा तो तकमील को पहुंचे, मंसूबा तो मुकम्मल हो। बदकिस्मती ये है कि मंसूबे भी मुकम्मल नहीं होते। आप रेड लाइन का मंसूबा देख लें जो यूनिवर्सिटी रोड पर पूरा आपने जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया। यूनिवर्सिटी आने जाने वाले तलबा जो है वो उससे भारत परेशानी का में तो शिकार है। वो क्लिपें चला दी, बोला हमने हाँ बम गिरा बिल्कुल दिया। बिल्कुल बिल्कुल कि भाई ये हमने तबाह किया। वो कहा जा रहा है ना कि सिंध हुकूमत ने इसके ऊपर जो है वो एहतजाज पहले से ही किया कि भाई तबाह नहीं ये आपने नहीं, हमने तबाह किया। तो ये तो आप कम से कम यार खाओ, ठीक है 17 सालों से खा रहे हो, लेकिन जो मंसूबे हैं, जिन मंसूबों को आप आगाज अब अगर वो मुकम्मल कहते हैं तो करो। ना, चूंकि मैं जिस कुर्सी पे बैठा हूँ उमैर मकसूद साहब, तो मैंने इसका भी तो हक अदा करना है। आप सिंध हुकूमत पर तनकीद करें और उनके जो काम हैं उनको अप्रिशिएट भी करें, लेकिन जो माजी के हुक्मरान थे, जो यहाँ पे क्लाशन कोफ कल्चर था, तो उसके लिए भी तो कुछ राग आलाप है ना। देखिए जो भी इस शहर के अंदर या इस सूबे के अंदर गलत होता है, जिसने इस शहर के अमन को या इस सूबे के अमन को नुकसान पहुंचाया, चाहे वो कच्चे के डाकू हों, चाहे वो शहरी लुटेरे हों, डाकू हों, स्नैचर हों, दहशतगर्द हों, चाहे वो लियारी गैंगवार हो, चाहे वो दूसरे और भी किसी भी जगह के कोई भी दहशतगर्द है या कोई भी किसी भी तौर पर अमन को सबुताज कर रहा है, वो मजम्मत उसकी की जानी चाहिए। बल्कि मजम्मत नहीं की जानी चाहिए, बल्कि उसको कानूनी दायरे के अंदर लाकर सख्त सज़ा भी देनी चाहिए। अगर सिंध हुकूमत, अभी आप कुछ देर पहले ताजिरों से कह रहे थे ना कि सिंध हुकूमत कहती है कि हमने आपको अमन दिया, तो अमन अगर आपने दे दिया है, आपने उन तमाम, अगर आपका ये दावा है कि आपने इस शहर के अंदर अमन को बहाल कर दिया, तो आज भी क्यों इस शहर के अंदर मैं अगर घर से बाहर निकलता हूं तो मेरे घर वालों को या मुझे एक खौफ तारी होता है कि कहीं से भी कोई भी नामालूम गोली आकर मेरे सीने के अंदर पेवस्त हो जाएगी और मैं अपनी जान से चला जाऊंगा। क्यों मैं सड़क के ऊपर बाइक चलाते हुए, गाड़ी चलाते हुए, सड़क के ऊपर गुजरते हुए ये सोचता हूँ कि पीछे से कोई डंपर आएगा और मेरी जान को नुकसान हो जाएगा? क्या इस शहर के अंदर ये सब कुछ नहीं हो रहा? क्या इस शहर के अंदर स्नैचिंग नहीं हो रही? क्या ये शहर पूरी दुनिया के अंदर स्नैचर्स के खौफ से जो है वो के नाम से बदनाम नहीं है? क्या लाहौर और दीगर पाकिस्तान के शहरी जो है कराची वालों को इस बुनियाद पर मजाक नहीं उड़ाते कि आप वहाँ पर आज़ादाना अपने मोबाइल का इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप अपनी कीमती अशिया लेकर सड़क पर नहीं घूम सकते? क्या इस शहर के अंदर जो है वो स्नैचर्स आकर मामूली सी मज़ामत या बगैर मज़ामत के नौजवानों को कत्ल करके नहीं जा रहे? हालिया वाक़या है कि एक शख्स जिसकी उम्र जो है वो तकरीबन 24 साल थी, बल्कि नौजवान था, 24 साल उम्र थी, अपने बाप के जनाजे में अपने बाप की तदफीन करने के लिए वो सऊदीया से कराची आया और 2 दिन के बाद स्नैचर्स ने मामूली मज़ामत पर उसको कत्ल कर दिया। तो ये शहर का अलमिया है। आप अगर ये समझ रहे हो कि आपने इन दहशतगर्दों का किला कमा कर दिया, तो फिर ये कौन से दहशतगर्द हैं जो आकर 4000, 5000 और 20,000 की चोरी के लिए जो किसी इंसान की जान ले रहे हैं और नौजवानों को कत्ल कर रहे हैं? तो मैं ये समझता हूँ कि अगर आप ये दावा कर रहे हैं कि आपने इस शहर को
अमन का गहवारा बना दिया, इस शहर के अमन को बहाल आप कर जनरल दिया। सेक्रेटरी हैं नौजवान महाजर के, क्या आप लोग क्या करना चाह रहे हैं? तफरका फैलाते हैं आप, लिसानियत फैलाने में अपना किरदार अदा करते हैं, नौजवान महाजर का काम क्या है, ये तंजीम क्या करती है और आगे इसके मकासद क्या हैं? ये कोई पॉलिटिकल जत्था है, ये है क्या? अच्छा, आप आगे एक और सवाल मुझसे ये करेंगे कि आप महाजिरों के नाम से अपनी तंजीम चला रहे हैं, तो हो सकता है कि सिर्फ आप महाजिरों की बात कर रहे हो। तो मैं आपको पाकिस्तान के अंदर मिसाल दे दूं, अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है तो सिर्फ मुसलमानों की जमात नहीं, अक़लियती रहनुमा भी उनके हैं और अक़लियती सीट्स भी होती हैं। तो ये तासुर तो नहीं है कि अगर हम महाजिर नाम से तंजीम पर काम कर रहे हैं तो हम सिर्फ महाजिरों के लिए काम करेंगे। लेकिन हाँ, हमारी प्रियोरिटी जो है वो महाजिर कौम है, लेकिन हमारा बुनियादी सी जो पॉलिसी है या हमारा बयानिया है वो ये है कि पाकिस्तान मुख्तलिफ़ कौमियतों और लिसानी इकाइयों पर मुश्तमिल एक मुल्क है, जिसके मुख्तलिफ़ कोनों के अंदर मुख्तलिफ़ ज़बानों से ताल्लुक़ रखने वाले, मुख्तलिफ़ सकाफ़तों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद मौजूद हैं। और पाकिस्तान की तरक्की का राज भी इसी में ही है कि इन तमाम कौमियतों के दरमियान जो तफरीक और नफ़रत है, जो सियासी बुनियादों पर पैदा की गई है, ये ख़त्म हो, एक हम आहंगी हो, एक दूसरे के कल्चर। साहब की स्टेटमेंट बड़ी वायरल है। आफाक अहमद साहब कह रहे हैं वो 3 तलवार पे अजरक लगा के कराची तुम्हारे बाप का है। देखिए, ये आफाक भाई का स्टेटमेंट हो सकता है, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि किसी भी कल्चर को, मैं पूरे सिंध के अंदर अगर ट्रैवल करता हूँ, ठीक कह रहे हैं आफाक साहब। नहीं, मैं उसी की वजाहत कर रहा हूँ। मैं पूरे सिंध के अंदर ट्रैवल करता हूँ, मेरे सिंधी दोस्त भी जो यहाँ शहर के अंदर भी मौजूद हैं, वो मुझे एहतराम में, अदब में, तोहफे में जब अजरक मेरे गले के अंदर डालते हैं तो मैं उसे कबूल करता हूँ, बल्कि मैं उसको एहतराम से अपने पास भी रखता हूँ और अब मेरी अलमारी के अंदर भी एहतराम के साथ बहुत सारी अजरकें मौजूद हैं। लेकिन इससे क्या होता है कि जब आप मुझे तोहफे में, प्यार में, अदब में, मोहब्बत में अपनी सकाफत मुंतकिल करते हैं तो मैं उसका एहतराम करता हूँ। लेकिन यही अजरक अगर आप मुझे कहें कि तुम्हारे ऊपर ज़रूरी है 5,000 रुपये खर्च करने और ये अजरक लाजमी पहनकर घूमना है इस शहर के अंदर, तो फिर मैं इस अजरक से जो है मोहब्बत तो नहीं करूँगा, बल्कि मुझे इस अजरक से जो है वो बेजारी होगी, क्योंकि मेरे ऊपर मुसल्लत की जा रही है। तो कोई भी चीज़ अगर मुसल्लत की जाएगी तो उससे बेदारी का इजहार किया जाएगा। कल्चर को और अपनी सकाफत को अगर आप मुंतकिल करना चाहते हैं तो उसका रास्ता अमन का रास्ता होना चाहिए, प्यार का रास्ता होना चाहिए, मोहब्बत का रास्ता होना चाहिए। जबरी तौर पर अगर आप किसी पर भी किसी की भी सकाफत मुसल्लत करना चाहेंगे तो वो नहीं हो सकती। आप नहीं समझे, मैं जो कहा वो जो शहर किसी के बाप का है, मैं उस स्टेटमेंट की बात कर रहा था। क्या शहर ज़ाहिर है यहाँ पे रहने वाले लोगों का है और यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं वो इस शहर को ऑन अब करते अगर हैं। लेट सपोज वहाँ से भी स्टेटमेंट आया आफाक भाई आपके बाप का है, मैं यही कह रहा हूँ ना, जो लोग इस शहर के क्या अंदर रहते हैं, पॉलिटिकल रहनुमाओं को इस तरह की स्टेटमेंट देनी चाहिए? मेरा ये ख्याल है कि दोनों जानिब से किसी भी तरफ से कोई भी बात हो तो इसके ऊपर एहतियात करनी चाहिए, चाहे वो आफाक साहब की तरफ से हो, पीपल्स पार्टी की तरफ से हो, MQM की तरफ से हो, शादिया मरी की तरफ से हो, या और भी जो भी लोग हैं जो सियासी रहनुमा हैं उनको। लेकिन देखें, एक बात ये हकीकत है कि हमें पिछले 20 सालों से, 25 सालों से, चाहे वो MQM हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, सिंधी और महाजिर के नाम पर तफरीक पैदा की गई है, लड़ाया गया है। पीपल्स पार्टी आज तक भी अपनी नाअहली, इंतज़ामी नाअहली छुपाने के लिए सिंधियों का सहारा लेती है, सिंधी सकाफ़त का सहारा लेती है, ताकि वो अपनी नाअहली को जो है सिंधी सकाफ़त के पीछे छुपा सकें। इसी तरह हस्बे ज़रूरत, हस्बे रिवायत, जहाँ MQM को ज़रूरत महसूस होती है तो वो महाजिरिज़म का इस्तेमाल करते हैं। अपनों का है ना, अपनों का वोट अपनों के लिए, ऐसे ही नारे रखते हैं। यही तो आपसे कह रहा हूँ कि जहाँ ज़रूरत होती है MQM भी महाजिर कार्ड इस्तेमाल करती है, जहाँ ज़रूरत होती है पीपल्स पार्टी भी महाजिर कार्ड इस्तेमाल करती है। हम मोहब्बत का कार्ड इस्तेमाल करते हैं, हम मिलाने का कार्ड इस्तेमाल करते हैं, हम तफरीक को ख़त्म करने का कार्ड इस्तेमाल करते हैं, हम इत्तेहाद का कार्ड इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि हम ये समझते हैं कि इत्तेहाद में ही पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का राज है। गवर्नमेंट ऑफ सिंध पर गालबन आपका गुस्सा ही नहीं उतर रहा? क्या अच्छा काम नहीं करते ये लोग? देखिए, हुकूमत वो अच्छी होती है जो आवाम को सहूलियात देती है। ये दे अगर स्कूटी मोटरसाइकिलें भी खवातीन बच्चियों को दे रहे हैं, अगर पिक बस सर्विस दे रहे हैं, लाल बस दे रहे हैं, इलेक्ट्रिक बस दे रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन की सफरी सहूलियात दे रहे हैं, इलाज मुआवजे के लिए आपको NICVD दे रहे हैं, जिना हॉस्पिटल दे रहे हैं, सिविल हॉस्पिटल दे रहे हैं, सब कुछ तो दे रहे हैं। सर, अगर सहूलियात दे रहे होते तो मेरा नहीं ख्याल था कि ताजिरों को जो है वो हड़ताल करने की ज़रूरत पेश आती। अगर सहूलियात दे रहे होते तो मेरा नहीं ख्याल था कि आवाम जो है वो सिंध हुकूमत से इतनी बेजारी का इजहार कर रही होती। आपने जिन जिन मंसूबों का नाम लिया, आप चलें मेरे साथ सिविल हॉस्पिटल और देखें कि पूरे सिंध से लोग किस तरह से आकर वहाँ पर अजियत का शिकार हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी फॉर्मर वज़ीर आज़म, इमरान खान फॉर्मर वज़ीर आज़म, बेनज़ीर साहिबा फॉर्मर वज़ीर आज़म, आपका पसंदीदा वज़ीर? मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अब तक के जितने वज़ीर आज़म हैं
ان تمام نے کراچی کے لیے سوائے ایک عامر جو جنرل پرویز مشرف تھا, اس نے جو کراچی کے لیے بجٹ ایلوکیٹ کیا اور جس دور کے اندر, اس دور کے اندر جو کراچی کے اندر ترقی ہوئی وہ آج تک اس کی مثالیں دی جاتی ہیں. میں بحیثیت کراچی آئٹس یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی وزیر اعظم ہو, اگر اس نے کراچی کے لیے کوئی منصوبہ بنایا ہے, کراچی کے لیے کوئی کام کیا ہے, کراچی کی بہتری اور ترقی کے لیے کوئی کام کیا ہے, تو وہ ہمارے لیے بہتر ہے. ہمیں کسی ایسے وزیر اعظم سے کوئی ہمدردی نہیں ہے کہ جس نے کراچی کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھی ہو, کراچی کے لیے کوئی بجٹ ایلوکیٹ نہ کیا ہو, کراچی کے لیے کوئی منصوبے تیار نہ کیے ہوں. تو کراچی والے تو ظاہر ہے پورے ملک کو چلا رہے ہیں, پورے ملک کا ٹیکس کلیکٹ کر کے دے رہے ہیں. اگر اس کے باوجود بھی کراچی کی طرف کوئی وزیر اعظم ہو, وزیر داخلہ ہو, وزیر اعلیٰ ہو, گورنر ہو, نہیں دیکھے گا. عالم دین نہیں, مختلف اوقات میں مختلف لوگ ہو سکتے ہیں. نہیں, ایک ہوتا ہے یار, یہ صاحب تو میں زیادہ سنتا ہوں. نہیں, میں کسی کے اوپر اپنی پسندیدگی کا اظہار اس لیے نہیں کر سکتا کہ مجھے ہو سکتا ہے کہ مختلف اوقات میں مختلف لوگ پسند ہو. آفاق احمد یا بھائی, وہ والے بھائی, کون سے؟ الطاف بھائی. الطاف بھائی, دیکھیں اگر آپ پریشان ہو گیا عمیر. نہیں پریشانی کی بات لگ رہا ہے نہیں چہرہ بتا نہیں رہے ہیں. پریشانی دو کی بڑے بات نام نہیں لے لیے میں ہے, نے. پریشانی کی بات نہیں. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ریاست ہاں اور ریاستی ادارے آپ کو یہ حق دیتے ہیں کہ آپ اپنی کھل کر پسند کا اظہار کر سکیں یا اپنی رائے کا اظہار کر سکیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پاکستان کے اندر آپ سمیت, مجھ سمیت اور بہت سارے جو نوجوان ہیں, سیاستدان ہیں, بیوروکریٹس ہیں یا تاجر ہیں, گھما دیا کھل کر اپنی عمیر. وہ مجھے لے گئے وہاں سے نا, وہ اکثر وہ مثال دیا کرتے تھے لاہور شہر کی, وہاں پہ لاری اڈے پہ آپ بیٹھو تو وہ آپ کو آدھا لاہور گھما کے پھر لے جائے گا پرٹیکولر ایڈریس پر. اگر آپ مجھ سے کہیں کہ میں دو ٹوک جواب دے دوں تو کراچی کے اندر 2016 سے پہلے مقبول ترین شخصیت, نو اختلاف ہے یہاں پہ, نہیں جائے نا. عمیر کس کو پسند کرتا؟ میں بتا تو رہا ہوں نا, 2016 سے پہلے تک کی جو میں نے عالم دین کے معاملے میں بھی یہ کہا کہ مختلف اوقات میں مختلف لوگ پسند ہو سکتے ہیں, تو ہو سکتا ہے کسی کا کوئی اسٹیٹمنٹ, کسی کا کوئی عمل مطلب یہ کہ میں سمجھ سکا ہوں آفاق احمد کو پسند نہیں کرتے. نہیں, میں دونوں کو پسند نہیں کرتا. دونوں پسند نہیں کرتے. آگے آپ کا جواب, آگے بڑھ جاتے ہیں. جواب آ گیا عمیر کا. کوئی کرکٹر پسند ہے؟ کرکٹر بالکل پسند ہے. کس کو پسند کرتے ہیں؟ میں محمد عامر کو پسند کرتا ہوں. وہ تو ریٹائرڈ نہیں ہو گئے؟ ریٹائرڈ ہو گئے لیکن کرکٹر تو ہے نا. اچھا, اچھے فاسٹ بالر تھے. جی بالکل. اور کوئی خاتون ٹی وی ایکٹریسز؟ خاتون ٹی وی ایکٹریسز کو میں اتنا زیادہ نہ میں نے جو ہے وہ دیکھا ہے نہ ٹی وی نہیں دیکھتے. اچھا, کوئی خاتون آپ کسی فیمیل اینکر, آپ اگر کسی اینکر کا فوراً پوچھتے تو میں کہہ سکتا تھا ساجد حسین. کوئی خاتون فیمیل اینکر؟ میں سمجھتا ہوں کہ صدف عبد الجبار یا کرن ناز. اچھا, بہتر ہے. عوام کا موقف اور کہ وہ ہاں عوامی موقف کی جو ہے وہ نمائندگی کرتی ہیں. اچھا یہ اور بتائیے, اگر میل اینکرز میں آپ پوچھیں تو مجھے وسیم بدامی کے ساتھ ساتھ آپ بھی بہت زیادہ پسند ہیں. یہ آپ کی محبت ہے, بڑا پن ہے آپ کا. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کراچی میں مرتضی وہاب میئر نہ ہوتے تو کون ہوتا؟ مرتضی وہاب میئر نہ ہوتے تو میرا خیال یہ ہے کہ شاید حافظ نعیم صاحب میئر ہوتے. اور وہ ہوتے تو اچھا ہوتا؟ دیکھیں اچھا تو تبھی ہوتا ہے, میں مستقبل کی پریڈکشن تو نہیں کر سکتا. اور میری تو امید یہ تھی کہ جب مصطفیٰ کمال مرتضی وہاب میئر نہیں تھے تو میری یہ امید تھی کہ اگر یہ میئر بن جائیں تو اچھا کام کر لیں. تو اسی طرح میری امید حافظ نعیم سے بھی ہے کہ اگر یہ میئر ہوتا. بس سروسز کے نام بھی کاؤنٹ کروائے نا, تعریف سن لیں. تو میں نے کہا, میں نے سوچا, یہ میں بھی بولنے والی تھی کہ بھائی وہ ان بسز کو چلانے کے لیے روڈز بھی تو ہونے چاہیے. کہاں ہیں وہ روڈز؟ کیونکہ میں جب اپنے گھر سے یہاں آتی ہوں تو مجھے کوئی بس نہیں ملتی. وہ اتنی بڑی شارع بھٹو بنائی ہے, وہ نہیں دیکھے آپ؟ میں اپنے گھر سے جب یہاں آتی ہوں تو مجھے کوئی بس نہیں ملتی خاتون کے لیے. کوئی پنک سروس, کوئی ریڈ سروس, کوئی بلیک سروس نہیں ملتی. سر شاہراہ بھٹو جس جو منصوبہ ہے, کتنی لاگت کا منصوبہ ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے, کتنی لاگت کا منصوبہ ہونا چاہیے تھا شاید وہ بھی آپ کے علم میں ہو, اور اس منصوبے سے کتنے لوگوں کو فائدہ ہے یہ بھی آپ جا کر جو ہے وہ شاہراہ بھٹو کا وزٹ کر لیں. اس کے علاوہ ایک اور سندھ حکومت کا منصوبہ ہے جو میٹرک بورڈ آفس سے اورنگی ٹاؤن تک کا منصوبہ ہے, جس کو اورنج لائن منصوبہ کہا جاتا ہے. میں نے پچھلے 2 سالوں میں, 2.5 سالوں میں یا 1.5 سالوں میں, جب تک یہ منصوبہ جب سے اس منصوبے کا آغاز ہوا ہے, پورے اس ٹریک کے اوپر سوائے ڈرائیور کے
2-3 लोग बैठे हुए इस बस के अंदर देखें, इसके अलावा लोग नहीं देखें। क्यों? तो ऐसे मंसूबे नहीं, क्योंकि उस मंसूबे का फायदा नहीं है। ओह, क्योंकि आपने वो मंसूबा बनाया है ऐसी जगह पर है या ऐसे रूट पर है कि जहां पर आवाम को उससे फायदा ही कोई नहीं है। आपने अपने कागजात में नंबर बनाने के लिए तो उस मंसूबे को तैयार कर लिया, हो सकता है कि वहां से बहुत सारी जो है वो करप्शन के रास्ते भी खुल गए हों, लेकिन उस सहूलत का आवाम को कोई फ़ायदा नहीं है। अच्छा, अक्सर होता ये है कि जब भी हम कोई मंसूबा बनाते हैं या हम जब भी कोई नई चीज़, कोई नई पॉलिसी इम्प्लीमेंट करने जा रहे होते हैं, तो हमने उस खित्ते के उन लोगों के मसाइल और उनकी ग्राउंड रियलिटीज़ देखनी होती है कि इनको किसी प्रोजेक्ट की ज़रूरत है भी या नहीं है, इस अंडरपास की इनको ज़रूरत है भी या नहीं है, यहाँ पे ट्रैफिक का फ़्लो कितना है, फ़लाँ पर्टिकुलर रोड की इनको ज़रूरत है, यहाँ पे ट्रैफिक का फ़्लो कितना है। ये सारी हमने तजावीज़ लेनी होती हैं और फिर इलाके में यूसी से लेके टाउन से लेके एमपीएस सारे ही लोग अपने इलाके की जो जोग्राफियल हदूद होती हैं उनसे बखूबी वाकिफ़ होते हैं और वो बता सकते हैं कि कौन सी सड़क बनानी चाहिए, कौन सी नहीं बनानी चाहिए, किस पे ज़्यादा लोड होता है शाम के टाइम, कौन सी फ्री होती है। और एक चीज़ और, इतने सारे मंसूबे एक साथ शुरू जो हमारे शहर में कर दिए गए हैं, बिल्कुल ये अच्छी बात है अगर उपाय तकमील तक पहुंच जाए, लेकिन आपको नहीं लगता एक एक करके मंसूबे शुरू करें ताकि आवाम के पास ऑल्टरनेट रास्ते भी मौजूद हों। अक्सर ऐसा होता है कि हम एक ट्रैक से जा रहे होते हैं, हमारे पास कोई ऑल्टरनेट उसका मौजूद नहीं होता, हम उसी पे फंसे होते हैं क्योंकि हमें पता है कि हमें यहीं से गुजर के जाना है। चलें, डीआईजी ट्रैफिक साहब मेरे बहुत अच्छे दोस्त और वेल विशर पीर मोहम्मद शाह साहब, गालबन आप कितना अरसा कराची शहर में डीआईजी और सिंध के डीआईजी आप गालबन ट्रैफिक हैं, कितना अरसा होंगे, लेकिन होती है कि जो भी साहब जिस पोस्ट पर जितना अरसा ज़्यादा होता है उसकी ये कोशिश होती है कि मेरे टेनओवर में अच्छा काम हो, मेरे टेनओवर में अवामी मसाइल में कमी आए। मैं जो सबसे ज़्यादा फ़ायदा फेस करता हूँ, मैं मतलब मुझे मेरा बीपी शूट कर जाता है, गुस्सा आ जाता है, मुझे तकलीफ़ होती है जब ट्रैफिक जैम होता है। बिल्कुल, वो ट्रैफिक जैम देख के फिर मैं नज़र घुमाता हूँ एम्बुलेंसेस पर, मैं नज़र घुमाता हूँ स्कूल के बच्चों पर, फिर जब शाम को मैं देखता हूँ बुज़ुर्ग लोग ट्रैफिक पे फंसे हुए हैं और फिर ट्रैफिक का शोर, गाड़ियाँ फंसी हुई हैं। गालबन बचपन से ये मसला हमारा हल नहीं हो रहा, हम इसी शहर में पले बड़े लेकिन आज तक इस मुल्क में ना बिजली हमें मिल सकी, ना हमें ट्रैफिक से निकलवाया जा सका। कोई ऐसी कोई सड़कें बनाई जाएं, उनके रूट ऐसे बनाए जाएं, कम से कम हमें ट्रैफिक से तो छुटकारा मिले। हम जब जाते हैं तो हमें पता है कि हम शाम को अगर घर से निकलना, हमें पता है 2 घंटे हमने ट्रैफिक से गुजर के जाना है। बिल्कुल। और एम्बुलेंसेस की जहाँ तक आपने बात की वो तो बहुत तकलीफ ये लम्हा फिक्रिया है। डीआईजी साहब आप भी इसमें हमारी हेल्प करें और हमारी जो सिंध हुकूमत है, गालबन आपको भी हमारी गुजारिश है, एक वक्फा लेते हैं सर, वक्फे के बाद आते हैं। ब्रेक के बाद सर खुश आमदीद, सुबह सवेरे में एक बार फिर से हाजिर खिदमत है और बुलंद खान जो स्पोक पर्सन सिंध हुकूमत हमारे साथ राब्ते में थे, लाइन अप थे, लेकिन गालबन उनको एक मीटिंग कॉल हो गई है। अदरवाइज़ हम सिंध हुकूमत की तर्जुमान और सिंध हुकूमत का मौक़िफ़ भी शामिल कर लेते। तो बेस्ट विशेस फॉर यू बुलंद खान जुनेजो साहब, आप किसी मीटिंग में मसरूफ़ हैं, फिर कभी हम आपको ज़रूर शामिल गुफ्तगू करेंगे, शामिल प्रोग्राम करेंगे। और फिर कराची और पूरे सिंध में एक इशू ये भी है कि नंबर प्लेट नई दी जा रही हैं और अगस्त तक उनकी डेट बढ़ा दी गई है, और वो जो नंबर प्लेट है उसमें सेंसर है, उसमें डिज़ाइन है, सिंध की कल्चरल डिज़ाइन है, और वो सिक्योरिटी से लेस है, और कितनी उनमें फैसिलिटी हैं उस नंबर प्लेट में, क्या क्या खूबियाँ हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। फिर उसकी मद में कुछ फ़ीस ली जा रही है 1500-1800 रुपये, इस पर बहुत सारे सवालात हैं। इस पर बड़े वो कहते हैं ना, सिविल सोसाइटी से लेके अपोजिशन की जमातों ने इस पर बड़ा एतराज़ किया है, स्पेशल एमक्यू पाकिस्तान तो हुकूमत में, लेकिन वो भी ये कह रही है कि मुफ्त नंबर प्लेटें देनी चाहिए, तोहफ़ा देना चाहिए नंबर प्लेट को। ठीक है,
ہر کسی کا اپنا موقف ہے اور اظہار رائے کی آزادی ہے. عمیر مقصودی صاحب, نمبر پلیٹیں اور پریشانیاں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, لیکن مکیش کمار چاولہ صاحب نے کہا 10-15 دن مہینہ آپ کو ریلیف دے دیا, لیکن ہوگا وہی جو ہم چاہیں گے. دیکھیں, سب سے پہلے تو اس پر ہمارا موقف یہ ہے کہ ایک ذمہ دار شہری ہونے کے ناطے رجسٹرڈ اور سیکیور نمبر پلیٹیں شہر کے امن کے لیے بھی, شہر کی سیکیورٹی کے لیے بھی, قانون کی عملداری اور ٹریفک کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے ضروری ہیں, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس شہری نے ٹیکس کی مد میں نمبر پلیٹ کے ٹیکس کی مد کے اندر رقم ادا کر دی اور پچھلے 2.5, 3, 5, 7 سالوں سے اس کو اس ٹیکس کی ادائیگی کے باوجود بھی نمبر پلیٹس حکومت فراہم نہیں کر رہی. اب حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ جس چیز کا آپ نے ٹیکس لیا ہے اس چیز کو آپ عوام کو فراہم کرو. لیکن حکومت ایک نئی پالیسی سیکیورٹی بنیاد کے اوپر لے کر آئی کہ اب آپ نے اجرک والی جو یہ سیکیورٹی فیچر والی نمبر پلیٹ ہے یہ آپ نے لینی ہے اور اس کی مد میں اب آپ نے دوبارہ جو ہے وہ 1850 روپے ادا کرنے ہیں. اب مجھے یہ بتائیے کہ اس شہر کے اندر 70 لاکھ ایکسائز کے معتاد اندازے کے مطابق موٹر سائیکلز رجسٹرڈ ہیں اور اب تک بھی 16 لاکھ موٹر سائیکلز نے جو ہے وہ 1850 روپے کا ٹیکس ادا کیا ہے. یہ بھی ایکسائز کا محتاط ریکارڈ ہے. یہ تقریباً 2 ارب 96 کروڑ روپے اب تک کے بن رہے ہیں اور اگر یہ مزید جو 50 لاکھ بائکس ہیں وہ بھی رجسٹریشن کرا لیتی ہیں تو یہ 12 ارب روپے کی رقم بن رہی ہے جو صرف نمبر پلیٹ کے ٹیکس کے طور پر آپ شہریوں سے لے رہے ہیں. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ وہ جو پہلے آپ نے ٹیکس لیا تھا وہ آپ نے ٹیکس کہاں پر خرچ کیا. دوسرا یہ کہ جب سیف سٹی کے لیے یہ والی چیزیں ضروری ہیں تو پھر سیف سٹی کے لیے یہ والی چیزیں بھی ضروری ہیں کہ آپ عوامی سہولت کو مد نظر رکھیں, کیونکہ ڈائریکٹلی سیف سٹی بھی عوامی سہولت کے لیے ہی ہے. لیکن ایک وہ عام شہری جس کی جو روزانہ کی بنیاد پر بائکیاں چلاتا ہے, فوڈ پانڈا چلاتا ہے, دوسری ڈلیوری کی نوکری کر رہا ہے, وہ ایک تو اپنا ایک دن کا روزگار چھوڑے, دوسرا یہ کہ وہ جو 2000 روپے 1500 روپے دن کا کماتا ہے وہ اس میں سے پیسے نکال کر 1850 روپے جو ہے وہ حکومت کو دے تاکہ اس کو نمبر پلیٹ ملے. اس کے علاوہ جب وہ سڑکوں پر جاتا ہے تو آپ نے نمبر پلیٹ کی بہانے جو ہے وہ سندھ ٹریفک پولیس کو یہ اختیار دے دیا ہے کہ وہ آپ کا چالان کر سکے. اب وہ چاہے چالان کرے یا اس کی مد کے اندر آپ سے جو ان کا حق بنتا ہے بطور کراچی ٹریفک پولیس وہ آپ سے رشوت وصول کرے. تو اس وقت کراچی کا متوسط طبقہ, واضح رہے کہ ہم اس وقت ان بڑی گاڑی والوں کا سوال نہیں کر رہے جنہوں نے نمبر پلیٹ لگائی بھی نہیں ہے. اچھا, چاہے وہ مجھے یہ بھی بتائیں, اور وہ پھر یہ کیوں سمیٹا افضل سے لے کے بہت سارے سندھ حکومت کے ترجمانوں سے لے کے ممبر پارلیمنٹ سے لے کے کہہ رہے ہیں کہ ان کو نمبر پلیٹ بہانا ہے, ان کو اجرک فوبیا ہو گیا ہے. سر اصل میں یہ ہے کہ وہ یہ سب کچھ تو کریں گے نا, کیونکہ وہ تو پیڈ ملازم ہے. تو پیڈ ملازمین کا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ سچا ہو, جھوٹا ہو, صحیح ہو, برا ہو, اچھا ہو, آپ نے اس موقف کی حمایت کرنی ہے. آپ کو لائنز دے دی جاتی ہیں اور آپ نے اس موقف کی حمایت کرنی ہے. لیکن مہاجر کے نمائندہ ریپرزنٹیٹیو جنرل سیکریٹری جنرل عمیر مقصودی سے لے کے مہاجروں کی ووکل آواز آفاق احمد سے لے کے یہ سب بھی تو اجرک پر سیاست ہی تو کر رہے ہیں. اجرک پہ سیاست کہاں کر رہے ہیں سر؟ ہمارا تو بنیادی موقف, میں اپنی بات کی ذمہ داری لے سکتا ہوں, میں کسی اور کی بات کی کوئی نہ وضاحت کر سکتا ہوں نہ ذمہ داری لے سکتا ہوں. ہمارا روز اول سے یہ موقف ہے کہ ہمارے لیے اجرک مسئلہ نہیں ہے. آپ بلکہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ جس اجرک کو آپ نے نمبر پلیٹ پہ لگایا اس کی کوالٹی کو بہتر کریں, کیونکہ میں آج بھی آتے ہوئے دیکھ رہا تھا کہ بھائی وہ جو جن گاڑیوں کو آج سے 6 مہینے 8 مہینے پہلے نمبر پلیٹس مل گئی تھی ان کی وہ اجرک کی جو کلر ہے, وہ جو رنگ ہے وہ پھیکا پڑ گیا. دور سے آپ دیکھو تو وہ جنوبی پنجاب کی ثقافت والی اجرک لگتی ہے, نیلی ہو گئی, ایک ہے نا وہ جنوبی پنجاب والی سرائکیوں کی بھی ایک اجرک ہے, تو وہ دور سے وہ والی اجرک لگتی ہے. تو بھائی آپ اس اجرک کی کوالٹی کو بھی بہتر کرو, کیونکہ آپ 1850 روپے عوام سے لے رہے ہو. لیکن آپ اس اجرک کو, اب مجھے آپ یہ بتائیے کہ آپ سندھ حکومت کا موقف یہ ہے کہ انہوں نے اجرک کو پروموٹ کرنا ہے یا سیف سٹی پروجیکٹ کے لیے یہ نمبر پلیٹس لا رہے ہیں؟ اگر صرف اجرک کو پروموٹ کرنے کے لیے لا رہے ہیں تو پھر اس کا عوام پیسے کیوں دے؟ اگر آپ سیفٹی میجرمنٹس کے لیے یہ نمبر پلیٹس لے کر آ رہے ہیں تو تب بھی عوام نے آپ کو اس کا ٹیکس دیا ہے, عوام نے آپ کو اس کی ادائیگی پہلی کر چکے ہیں, تو آپ یہ نمبر پلیٹس جو ہے عوام کو مفت فراہم کریں. دوسرا بڑا مسئلہ جو اس کے اندر آ رہا ہے وہ یہ کہ 70 لاکھ موٹر سائیکلز شہر کے اندر رجسٹرڈ ہیں, اس کے باوجود بھی ایکسائز کے اندر آپ نے اتنی سہولیات نہیں دی ہوئی کہ آپ شہری جو ہے وہاں جا کر آسانی سے نمبر پلیٹس وہاں سے لے سکے.
پھر اس کے بعد جیسے میں نے بتایا آپ کو شہر کے اندر جگہ جگہ ٹریفک پولیس والے عوام کو تنگ کر رہے ہیں. آپ لوگوں میں سے مینس آفاق صاحب سے لے کے ایم کیو ایم پاکستان سے لے کے آپ تک آج آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں, صرف اسٹیٹمنٹس, صرف پریس کانفرنس, عملاً آپ نے بھی تو کوئی کام نہیں کیا. سندھ کی جو شہری آبادی کی جن کی نمائندگی کی آپ بات کرتے ہیں, آپ بھی تو کہتے ہیں نا صرف باتیں کرتے ہیں. سر میرے اختیار میں کچھ نہیں ہے نا. بات یہ ہے کہ میں ان مسائل کو ہائی لائٹ کر سکتا ہوں, میں عوامی نمائندہ کی حیثیت سے عوامی جذبات کو حکومت تک پہنچا سکتا ہوں یا ان کی جذبات کی نمائندگی کر سکتا ہوں. میں ان عوامی مسائل پر عوام کو آگاہی فراہم کر سکتا ہوں اور ان مسائل سے حکومت کو آگاہی فراہم کر سکتا ہوں. میرا کام اتنا ہے. لیکن میرا یہ سوال ہے کہ آج بھی گزشتہ دنوں مجھے ایک ویڈیو واٹس ایپ پہ کسی دوست نے بھیجی اور شاید ہی کسی نیوز چینل پہ بھی چلا کہ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن صاحب کے صاحبزادے بھی آج تک وہ پرانی نمبر پلیٹ کے اوپر اپنی گاڑی چلا رہے ہیں. انہوں نے بھی اجرک والی نئی نمبر پلیٹ نہیں لگائی. ابھی آتے ہوئے میں ایک سیوک گاڑی دیکھ رہا تھا, اجرک والی نمبر پلیٹ سے زیادہ اہمیت کی حامل جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا وہ جھنڈا ہے جو آپ اپنی گاڑی کے آگے لگا لیں تو اس گاڑی کے اوپر چاہے نمبر پلیٹ ہو نہ ہو, اس گاڑی کے اندر جو ہے وہ کوئی غیر قانونی اشیاء ہو, اس کی ترسیل کا آپ کام کر رہے ہو, آپ کو کوئی پولیس والا کوئی ٹریفک پولیس والا روک نہیں سکتا. اس کی ہمت اور اتنی مجال نہیں ہے کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جھنڈا اگر آگے لگا ہوا ہے تو وہ روک لے. تو پھر یا تو آپ یہ الاؤ کر دیں کہ آپ اپنی گاڑی کے آگے پیپلز پارٹی کا جھنڈا لگا لیں. لیکن آپ دیکھیں نا کہ اس شہر کے اندر جتنی سرکاری گاڑیاں ہیں ان کے اوپر جتنی بیوروکریٹس کی گاڑیاں ہیں, جتنے وزراء کی گاڑیاں ہیں, جتنے سر تو پھر عوام کے لیے آپ یہ رحم و کرم کیوں کر رہے ہیں کہ آپ عوام کو نہیں دیکھیں. ایک ٹیکس پیئر شہری ہے, اس کا حق بنتا ہے کہ وہ اپنے حق کی بات کرے, وہ اپنی سہولیات کو طلب کرنے کی بات کرے. تو ریاست کا بھی حکومت کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ آپ اپنے ٹیکس پیئر شہری کو جو ہے وہ سہولیات فراہم کریں. اگر آپ اسے سہولیات فراہم نہیں کریں گے تو پھر وہ اپنے ٹیکس کا آپ سے سوال کرے گا اور اس کا سوال کرنا اس کا حق بنتا ہے. تو جب آپ خود اس کے اوپر امپلیمنٹ نہیں کریں گے یا آپ امپلیمنٹ, اور دوسری یہ دیکھیں نا نمبر پلیٹ تو کہتے ہیں نا ایک بہانہ ہے. حکومت وقت اور کچھ وزراء کہہ رہے ہیں کہ نمبر پلیٹ تو بہانہ ہے, اصل نشانہ سندھ کی ثقافت ہے, کلچر ہے, ٹریڈیشن ہے, ان کو تو بہانا چاہیے. دیکھیں میں نے آپ کو اب سے کچھ لمحے پہلے بھی یہ بات کہی کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ سے یہ کرتی آئی ہے کہ اپنی ناکامی کے پیچھے جو ہے وہ یا تو سندھیوں کو لے آتی ہے آگے, یا اب انہوں نے ایک نیا طریقہ اختیار کر لیا کہ اپنی ناکامی کو جو ہے وہ سندھ کی ثقافت کے پیچھے چھپانا شروع کر دیتے ہیں. مطلب وہ بھائی یہ تو ہمارے سندھی بھائیوں کو بھی سوچنا چاہیے, یہ ہمارے دیگر جو قوموں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں انہیں بھی یہ سوچنا چاہیے کہ بھائی یہ اجرک تو صرف بہانہ ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ اجرک بہانہ ہے, اصل میں جو ہے آپ نے شہریوں کی جیب کو لوٹنا ہے, آپ نے شہریوں کی جیبوں کے اوپر ڈاکہ ڈالنا ہے, آپ نے جو ٹیکس پیئر اس شہر کے لوگ ہیں جن کو آپ نے اذیت کا شکار کیے ہوئے ان کو مزید اذیت کا شکار کرنا ہے. میں نے ایک فنی ویڈیو بھی دیکھی تھی ابھی کچھ دنوں پہلے کہ وہ جو ہمارے سارجنٹ وغیرہ ہوتے ہیں وہ بھی اجرک کا پورا یونیفارم پہن کے کھڑے ہوئے. تو ہو سکتا ہے مستقبل میں کچھ اس طرح کا بھی رول یہ عوامی جذبات ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم, کیونکہ دیکھیں میں اگر کسی گروہ کو کسی آرگنائزیشن کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں تو میرا یہ فرض بنتا ہے کہ میں اس قسم کی چیزوں کی مذمت کروں. کسی کی بھی ثقافت کی اس کا مذاق بنانا, اس کے ساتھ تضحیک امیز اس طرح کی پوسٹیں کرنا یا لکھنا یہ ایک بالکل غلط عمل ہے. لیکن یہ ایک عوامی جذبات ہیں. دیکھیں آپ اگر کسی ثقافت کو ڈھال بنائیں گے اپنی جو ہے وہ پیسوں کی وصولی کے لیے, اپنی کرپشن کے لیے, تو پھر اس قسم کا عوام کی طرف سے رد عمل آئے گا. مجھے پروڈیوسر صاحب بریک کا کہہ رہے ہیں. سر ایک بریک لیتے ہیں اور غالباً بریک کے بعد مجھے ایک ایمرجنسی میٹنگ میں جانا ہے. اس کے بعد سیگمنٹ پورا ہماری فائدہ کامران کریں گی اور مجھے آپ اجازت دیجئے. فائدہ کامران اور عمیر مقصودی کنٹینیو کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں سر, بریک کے بعد آتے ہیں.
खुशामदीद नाजरीन, एक मरतबा फिर सुबह सवेरे के सेट से मैं फ़ायज़ा कामरान आपके सामने मौजूद हूँ। और हर सैटरडे और संडे को आप हमारे शो देखते हैं, और संडे को अमूमन मॉर्निंग शोज़ नहीं होते हैं, लेकिन हमारे मॉर्निंग शो की ख़ास बात यही है कि हम संडे को आपके लिए शो लेकर आते हैं, और वो इसलिए कि छुट्टी का दिन होता है और आप लोग अपने घर में मौजूद होते हैं और बिल्कुल सुकून से और आराम से अपने काम की तरफ से थोड़ा सा रिलैक्स होके और हमारा शो एंजॉय करते हैं। और हमें बड़ा ज़बरदस्त सा फीडबैक भी मिल रहा है अपने नाज़रीन का हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर, जिसके लिए हम अपने नाज़रीन के बेहद शुक्रगुज़ार हैं, क्योंकि फ़ीडबैक के बगैर कोई भी काम अच्छा हम बेहतर मज़ीद नहीं कर सकते, मज़ीद बेहतरी नहीं ला सकते। और आज जनाब बात हो रही कराची के मसाइल की तरफ कुछ नज़र हो रही है, और कराची के बहुत सारे इशूज़ जो कि हम सबके सामने हैं बिल्कुल, और इनके ऊपर बात तो काफ़ी टाइम से हो रही है। बहुत सारे टॉक शोज़, बहुत सारे करंट अफेयर्स के शोज़ आप देखते हैं। कंक्लूजन आज के शो का हम कुछ निकालेंगे। उमैर हमारे साथ मौजूद हैं, उमैर से बात करेंगे। जी उमैर, सबसे पहले तो ये बताइए कि आपको कैसा लगा हमारे शो में आके? नहीं, मुझे हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा। अच्छा लगा। और बहुत अच्छे अंदाज के अंदर शो को लेकर गए, और जो बुनियादी और अवामी इशूज़ थे उन्हें हाईलाइट किया गया और उसके ऊपर अवामी मौक़िफ़ उजागर किया गया। बिल्कुल। उमैर, ये बताइए, आप नौजवान महाजिर के जनरल सेक्रेटरी हैं, आपने तंजीम कब ज्वाइन की? मैं क्योंकि इसका को फाउंडर हूँ, हमने अच्छा। मिलकर ये नौजवानों ने मिलकर ये तंजीम की बुनियाद रखी, और उसके बाद 2020 से हम इसको महाजिर सकाफ़ती दिन हमने पाकिस्तान में सबसे पहले मनाना शुरू किया, क्योंकि हम ये समझते हैं कि सकाफ़तें जो हैं वो दुनिया के अंदर अक़वाम को जोड़ने का काम करती है और नफ़रतों को ख़त्म करने का काम करती हैं। तो पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ अक़वाम और मुख्तलिफ़ ज़बानों से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं, और हर किसी की सकाफ़त जो है वो मोहतरम है। हम सबकी सकाफ़तों का एहतराम करते हैं, लेकिन एक महाजिर सकाफ़त है जो कि एक कदीम सकाफ़त है, और पाकिस्तान के अंदर जो बसने वाले महाजिर कौम से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं उनको भी ये मौका मिलना चाहिए कि वो अपनी सकाफ़त उजागर कर सकें, जो ज़ाहिर है यूपी, सीपी, दिल्ली, बिहार इन इलाकों की सकाफ़त है। तो हमने 2020 में 24 दिसंबर को एक दिन रिकग्नाइज़ किया और उस दिन को बतौर महाजिर यौम सकाफ़त मनाया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह 2025 इन 5 सालों के अंदर दुनिया भर के अंदर और सिंध के और पाकिस्तान के तकरीबन शहरों के अंदर महाजिर यौम सकाफ़त 24 दिसंबर को मनाया जाता है। तो क्या आपके ये जो काउंसिल है इसमें सिर्फ सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान शामिल हैं? हमारे पास इस वक्त जो है वो मरकज़ी कैबिनेट है हमारी, इसके अलावा कराची के तकरीबन 24 टाउन्स के अंदर नौजवानों की तादाद मौजूद है। इसके अलावा सिंध के तकरीबन 8 अज़ला के अंदर मुकम्मल तौर पर नौजवान महाजिर की तंजीम मौजूद है। इसके अलावा हमारी ओवरसीज़ कमेटी है, उस ओवरसीज़ कमेटी के अंदर UAE, इसके अलावा US, जर्मनी, कनाडा और चाइना, यहाँ से भी लोग हमारे साथ शामिल हैं। और मैंने बताया ना, जिस तरह पूरी दुनिया के अंदर महाजिर कल्चर डे सेलिब्रेट किया जाता है, तो हमारी ओवरसीज़ कमेटी जो है वहाँ पर लोगों को इंगेज करती है। तो जिस वक्त आप भी काउंसिल का इफ्तिताह कर रहे थे, आपके जहन में मेन मकासद को बहुत ही मेन जो 2-4 पॉइंट्स हैं वो हमें बताइए कि क्या थे, और इतना टाइम गुजरने के बाद 5 साल के बाद क्या आप उनको हासिल कर पाए? बुनियादी चीज़ तो ये कि हम इस आइडेंटिटी को अच्छे अंदाज के अंदर प्रिजर्व कर सकें आइंदा आने वाली नस्ल को, क्योंकि एक आइडेंटिटी क्राइसिस पाकिस्तान के अंदर जो ख़ास तौर पर भुगता जा रहा है वो महाजिर कौम की तरफ से भुगता जा रहा है। वो ये कि हमें पहली बात तो ये हमसे ये सवाल किया जाता है कि आप महाजिर कैसे हैं, क्यों हैं, किस तरह हैं, अक़वाम की अज्ज़ाए तरकीब क्या होती है, लेकिन ये तमाम उसूली सवाल जो हैं वो दीगर पाकिस्तान की किसी कौम से नहीं किए जाते। तो हमारा बुनियादी तो मौक़िफ़ ये था कि हम इस शनाख्त को महफूज रखते हुए इसको आगे आने वाली नस्लों तक मुंतकिल करें, और इसके अलावा इस कौम के साथ जो बुनियादी मसाइल हैं उन मसाइल को ना सिर्फ उजागर बल्कि उनको हल करने की हर मुमकिन कोशिश भी कर सकें। बिल्कुल। तो आपको ऐसा लगता है उमैर कि कराची के महाजरीन या कराची के महाजिर नौजवान जो हैं उनके मसाइल दूसरे शहरों के नौजवान से मुख्तलिफ हैं या कुछ आस पास हैं? देखें, बिल्कुल ऐसा ही है। हमारी या तो बदकिस्मती ये है कि हम पीपल्स पार्टी की हुकूमत के ज़ेर तसल्लुत हैं, तो इस वजह से हमारे लिए मसले मसाइल पैदा किए जाते हैं, बल्कि जानबूझकर हमें मसले मसाइल के अंदर धकेला जाता है। कराची के नौजवान आज भी अगर आप देखें तो तालीमी इदारों से लेकर प्राइवेट फर्म्स तक, इसके अलावा दुनिया भर के अंदर यहाँ के
جو قابل ترین نوجوان ہیں وہ آپ کو دنیا بھر کے اندر موجود ہیں اور وہ ملیں گے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہاں کے نوجوانوں کو مواقعوں کی اپارچونیٹیز کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ دیگر مسائل کے اندر الجھا دیا جاتا ہے تاکہ وہ اپنے دیگر مسائل کے اندر الجھے رہیں اور تعلیم سے اور جو تعلیمی مواقع ہیں ان سے دور رکھا جائے. آج اس شہر کے اندر جتنے سرکاری کالجز ہیں آپ ان کا حال دیکھیں تو وہاں پر کلاسز نہ ہونے کے برابر ہے. یونیورسٹیز کا آپ حال دیکھیں تو کراچی یونیورسٹی جو کہ سرکاری یونیورسٹی ہے اس کی فیسز کے اندر اس حد تک اضافہ کر دیا گیا ہے کہ مڈل کلاس نوجوان طلبہ و طالبات کے لیے بھی مشکل ہو چکا ہے کہ وہ کراچی یونیورسٹی میں کلاسز نہیں ہوتی ہیں, ان کو کہیں نہ کہیں کوچنگز کا اور ٹیوشنز کا سہارا لازمی طور پر پوائنٹس کا مسئلہ ہے. اس کے علاوہ دیگر اور وہاں پر مسئلے مسائل پیدا کر دیے تاکہ نوجوان جو ہے وہ تعلیم سے دور ہو سکے. بجائے اس کے حکومت کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ نوجوانوں کو تعلیم کے قریب کرے, ان کے لیے ایسی سہولیات پیدا کرے کہ وہ نوجوان آسانی سے تعلیم حاصل کر سکے. لیکن تعلیم کو اتنا مشکل کر دیا گیا ہے کہ نوجوان اپنے کرائسس کی وجہ سے جو ہے وہ تعلیم سے دور ہٹتا جا رہا ہے. اور پھر کسی نہ کسی طرح اگر آپ ان تمام ہرڈلز کو پار کرتے ہوئے اپنی ایجوکیشن کمپلیٹ کر بھی لیتے ہیں اس آس پہ کہ آپ کو ایک اچھی جاب مل جائے اور آپ اپنے سروائیو کر سکیں اس شہر میں, تو آپ کو پھر وہ جاب بھی میسر نہیں آتی ہے. یہ بدقسمتی ہے تھوڑی سی. بالکل ایسا ہی ہے. آج آپ دیکھیں نا کہ آپ ریکارڈ اٹھا کر دیکھ لیں کہ اس شہر کے اندر فوڈ پانڈا, بائکیا اور این ڈرائیو چلانے والے ہزاروں نوجوان آپ کو ایسے ملیں گے جو این ای ڈی اور کراچی یونیورسٹی سے بیچلرز اور ماسٹرز ہوتے ہیں. بالکل, نہ صرف ایسے بلکہ ہمیں اب بہت اچھے کوکس بھی ایسے مل رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی میں ایک جگہ جا رہی تھی تو راستے میں مجھے کچھ بھوک کا احساس ہوا تو ہم نے کچھ لے کر وہاں سے روڈ پر کچھ کھایا. تو وہ جو نوجوان تھا وہ بڑا اچھا ڈریس اپ ہوا ہوا اور اس کے بات چیت کرنے کے انداز سے, اس کے ایکسنٹ سے ایسا لگ رہا ہے کہ وہ بہت پڑھا لکھا. تو مجھے تھوڑی کیوریوسٹی ہوئی, میں نے اس سے پوچھا. جب پوچھا تو پتہ چلا کہ وہ لڑکا جو ہے وہ بی کام کیا ہوا تھا اور نوکری کی تلاش میں تھا اور اسٹل پڑھ بھی رہا تھا, وہ ایجوکیشن کمپلیٹ کر رہا تھا. بٹ میں نے اس سے کہا کہ آپ یہ کیا کام کیوں کر رہے ہیں, آپ جاب کیوں نہیں کوئی تلاش کرتے؟ تو کہنے لگا کہ میم آپ مجھے دلوا دیں جاب تو میں جاب کر لوں گا. تو یہ بڑی ایک بدقسمتی ہے ہمارے شہر کی. میرا خیال ہے اس سے بڑا کوئی فی الوقت ہمارے نوجوانوں کے لیے مسئلہ نہیں ہے کہ ان کو ایک اچھی جاب کی تلاش ہے. بالکل. تو آپ یہ بتائیے عمیر کہ جب سے آپ نے یہ کاؤنسل آپ نے اس کی انوگریشن کی ہے تو آپ کو کوئی کامیابی, مین اچیومنٹ ایسی ملی کہ آپ کو لگا کہ اس کا مقصد پورا ہو رہا ہے یا کامیابی کی طرف جا رہے ہیں؟ دیکھیں, ہم نے اپنے محدود ریسورسز میں رہتے ہوئے یہ کوشش کی کہ ہم, کیونکہ کراچی کے اندر لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ ہے آپ کو پتہ ہے, اس کے علاوہ انٹرنیٹ کی عدم دستیابی بھی بہت سارے نوجوانوں کو اس کا بھی سامنا کرنا پڑتا. تو ہمارا ایک عدد دفتر ہے نارتھ نازم آباد بفر زون میں. ہم نے اس دفتر کے اندر نوجوانوں کے لیے اس دفتر کے دروازے کھولے تاکہ کوئی بھی نوجوان وہاں آ کر وہاں پر جو ہماری فیسلٹیز ہیں, ہم نے ایک منی لائبریری وہاں پر بنائی ہے. اس کے علاوہ ہم نے وہاں پر کچھ ایسے ایکسپرٹس, مختلف فیلڈز کے ایکسپرٹس وہاں پر ہائر تو میں نہیں کہوں گا کیونکہ وہ ہماری ٹیم کا ہی حصہ ہیں اور وہ رضاکارانہ طور پر وہاں پر موجود ہیں. اس کے علاوہ انٹرنیٹ کی سہولت وہاں پر موجود ہے تاکہ کوئی بھی نوجوان جو کسی بھی وجہ سے اپنے گھر میں یا کسی ایسی پلیس کے اوپر بیٹھ کر اپنی اسٹڈی کا نقصان کر رہا ہے وہ وہاں آ کر اس جگہ کو جو ہے وہ اویل کرے اور اس اپارچونیٹی سے فائدہ اٹھائے. اس کے علاوہ سی ایس ایس کی طرف ہم نے کوشش کی کہ ہم نوجوانوں کو اویئرنیس دیں اور اس جانب راغب کرنے کی کوشش کریں کہ آپ سی ایس ایس کی طرف آئیں. اس کے علاوہ سی ایس ایس کے جو بھی فری انسٹیٹیوٹس بنے ہوئے جہاں سے سی ایس ایس کی تیاری کی جاتی ہے ان کے ساتھ بھی ایک کولیبریشن رکھا تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ نوجوانوں کو جو ہے وہاں پر جوائن کروا سکیں تاکہ وہ اپنی سی ایس ایس کی تیاری کر سکیں. اس کے علاوہ جابس کے حوالے سے بھی ہم نے بہت سارے جو انڈسٹریز ہیں ہماری, چاہے وہ ناکاٹی ہو یا کرنگی انڈسٹریل ایریا کی یونین ہو, اس کے علاوہ ان یونین سے رابطہ بھی کر کے یہ کوشش کی کہ ہم کسی بھی سطح پر نوجوانوں کو ان کی قابلیت کے مطابق جو ہے وہ کوئی روزگار کا مواقع فراہم کر سکیں. تو آپ کے پاس جو نوجوان آتے ہیں, جو ینگسٹرز آتے ہیں, سب سے بیسک مسئلہ ان کا کیا ہے اس وقت؟ بیسک مسئلہ تو انسیکیورٹی ہے. سب سے پہلے تو انسیکیورٹی ہے. وہ انسیکیورٹی اس لیے کہ اگر میں اپنے ہی شہر میں, اپنے ہی گلی اور محلے کے اندر آزادانہ طور پر نہیں موو کر سکتا تو یہ سب سے بڑے میرے لیے ایک ذہنی اذیت بھی ہے. اور پھر اس کے بعد اگر میرے ذہن کے اندر یہ اتنی بڑی اذیت ہے کہ میں روڈ کے اوپر چل رہا ہوں تو یہ میں ایک بہت بڑے رسک اپنے ساتھ جو ہے وہ بیئر کر رہا ہوں.
تو یہ ہو گئی سب سے بڑی. اور اس کے علاوہ اپارچونیٹیز کی کمی, لیک آف اپارچونیٹیز ہیں کہ یہاں پر روزگار کے مواقع ہوں, کاروبار کے مواقع ہوں. کیونکہ آپ نے دیکھا نا کہ تاجر ہوں یا آپ کا ایجوکیشن سیکٹر ہو یا آپ کے جو پرائیویٹ جو بھی ادارے ہیں یا جو گورنمنٹ ادارے ہیں, ان سب کے اندر جو ہے وہ ایک ایسی مونوپولی جو ہے وہ مافیاز کی ہوئی ہے کہ وہ کسی کے لیے بھی, کسی عام نوجوان کے لیے وہاں راستہ بنانا بہت مشکل ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور مجھے جو لگتا ہے اس وقت, کیونکہ میں بھی اسی شہر میں سروائیو کرتی ہوں, یہ جو ہمارے یہاں اسنیچنگ کا ایک عذاب ہے نا, یہ بہت زیادہ تکلیف دہ ہے. اسپیشلی میں تمام اسنیچرز, اگر کوئی مجھے دیکھ رہا ہے تو میں ان سے کہنا چاہوں گی خدارہ اس پلیٹ فارم کے تھرو کہ آپ کو جو بھی چاہیے ہوتا ہے وہ آپ کو کہیں نہ کہیں سے مل ہی جاتا ہے, کسی ایک سے نہیں تو دوسرے سے مل جاتا ہے. خدارہ لوگوں کی جانوں سے نہ کھیلا کریں, کیونکہ وہ جو گھر سے کسی ایک ایم کے تحت نکلا ہے, اپنی روزی کمانے کے لیے نکلا ہے, وہ اپنے گھر والوں کا ہو سکتا ہے واحد سہارا ہو, وہ اپنے کسی ماں کی پیاری اولاد تو ساری پیاری ہوتی ہے, لیکن ہو سکتا ہے وہ اپنے گھر کا واحد کفیل ہو. آپ لوگ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ان کی جانیں لے لیتے ہیں. یقین کریں بہت ہی زیادہ تکلیف دہ عمل ہوا ہے. تو میں خدارہ آپ لوگوں سے درخواست کرتی ہوں کہ آپ چیزیں لے لیا کریں, سامان لے لیا کریں, بٹ پلیز ہمارے بہن بھائی جو روڈ پہ سفر کر رہے ہوتے ہیں, اور دوسرا والا سفر بھی, انگلش والا سفر بھی اور اردو والا بھی کر رہے ہوتے ہیں, پلیز ان کی جانوں کے ساتھ نہ کھیلیے. تو میں آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گے ہماری عہدیداران کو بھی, متعلقہ افراد تک بھی, جو بھی ان مسائل کا حل نکالنے کے ذمہ دار ہیں, اور نوجوان نسل کو بھی؟ یہ کہنا چاہوں گا کہ خدارہ اس شہر کے شہری آپ کی عدم سہولیات کی عدم دستیابی سے بے حد پریشان ہو چکے ہیں, اور مجھے یقین ہے کہ آپ بھی شاید ان چیزوں سے جو ہے وہ بھر گئے ہوں گے کرپشن کر کے یا دیگر چیزوں کے حوالے سے. تو اب آپ عوام کو سہولیات دینا شروع کریں, عوام کے لیے جو ہے وہ ایسے راستے پیدا کریں کہ یہاں کا نوجوان پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کر سکے. اس کے علاوہ میرا تمام نوجوانوں کے لیے میسیج ہے کہ سیاست نے اور اس ملک کے اوپر قابض وہ لوگ جو اپنے مفادات کے لیے اس ملک کو لڑوانے کے لیے, اس ملک میں افراتفری پھیلانے کے لیے, انتشار پھیلانے کے لیے نوجوانوں کو استعمال کرتے ہیں, اب نوجوانوں کو یہ سمجھنا ہوگا کہ وہ ان سازشوں کو سمجھیں اور آپس میں تفریق اور تقسیم کو ختم کر کے ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں, اور ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر پاکستان کی ترقی, خوشحالی, امن کے لیے اپنا کردار ادا کریں, تاکہ پاکستان ایک خوشحال اور ترقی یافتہ ملک ہو سکے. بالکل. سب سے پہلا اسٹیپ کیا نوجوان, سب سے پہلا اسٹیپ ان شارٹ بتائیے. نوجوان سب سے پہلے تو یہ کہ ان تفریقوں کو, نفرتوں کو, انتشار کو چھوڑ کر ایک پلیٹ فارم کے اوپر جمع ہو, اور اس کے بعد ایک پلیٹ فارم پر جمع ہو کر یکجہتی کے ساتھ ایک بیانیے کے اوپر کام کریں. صحیح. تو یہ عمیر کی جانب سے پیغام تھا, میری جانب سے بھی تھا. تمام نوجوان جو ہمارے اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں, اور تمام سینئرز بھی, اور تمام عہدیداران بھی جن کا تعلق حکومت سے ہے یا کسی نجی ادارے سے ہے, جو دیکھ رہے ہیں, جو ان تمام حالات کے ذمہ دار ہیں, تو وہ برائے مہربانی اگر تھوڑا سا کام میں کہتی ہوں کرنا شروع کر دیں. نہیں کریں آپ 100%, آپ اگر 50% بھی کام کرنا شروع کر دیں, 30% بھی اپنے ذمہ داریاں سمجھیں اور کام کرنا شروع کر دیں, تو میرے خیال ہے کراچی کے حالات کچھ سنور سکتے ہیں, کچھ سدھار آ سکتا ہے, کچھ بہتری آ سکتا ہے. اپنے اپنے حصے کا کام سارے لوگ اپنا حصہ ڈالیں. اور آج کے اس شو میں ہم نے بہت سارے ایسے مسائل جن کی طرف پہلے بھی بہت ساری بات ہو چکی ہے, ایک مرتبہ پھر ہم نے ان کو اجاگر کیا ہے اور کوشش کی ہے کہ کوئی نہ کوئی ان کا حل بھی نکلے اور کسی کنکلوژن کی طرف جائیں. عمیر کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں, آپ نے آج ہمیں جوائن کیا اور اتنا سارا ٹائم دیا. سنڈے کو کا دن ہے, آپ یقیناً سب ٹی وی کے آگے ہوں گے. ہمیں اس شو کا فیڈ بیک بھی ضرور دیجیے گا کہ کیسا لگا, کیونکہ اس شو میں وہ سارے مسائل بیان کیے گئے ہیں, ایک مرتبہ پھر الیبریٹ کیے گئے ہیں, جو ہمارے اور آپ کے ہیں, آپ کے بھی ہیں یقیناً. اور نیکسٹ ویک انشاءاللہ تعالیٰ سیٹرڈے اور سنڈے کو کچھ نئے مہمانوں کے ساتھ, کچھ نئے ٹاپکس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. مجھے اجازت دیجیے, اللہ حافظ.